हम बात कर रहे हैं कि स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का वो जो समर्थन करते हैं उदाहरण 26 और संदर्भों से केवल मनोरंजन सूचना और शैक्षिक उद्देश्य के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद केवल समाज जागृत हेलो हेलो, आवाज आ रही है? कौन तड़प रहा है? शहीद खान भाई तड़प रहे? हाँ जी भाई जी, मैं तड़प रहा हूँ आपसे बात करने। काफी 2 आवर्स से ट्राई कर रहा था आपसे और एडम भाई से बात करने के लिए। अच्छा यार तो एक सेकंड अमीना भाई, फर्नीचर आप ही है क्या? हाँ जी जी, मेरे फ्रेंड का है एक्चुअली, वो आईडी अमीना मेरे फ्रेंड फर्नीचर का है। जी जी, यार वो तो फ्रेंड वहां का पे है। अभी सुबह से बात कर रहा है और आप यहाँ पे आप तुमसे बात कर रहे हो। शहीद खान भाई क्या हो गया? हाँ भाई, वो मेरे फ्रेंड का है। मैं जब से ट्राई कर रहा था तो मुझे गुस्सा आ रहा था कि आप मेरा लिंक प्रोवाइड नहीं कर रहे हो। अच्छा अच्छा, अच्छा यार आपको अगर इनसे बुरा लगा बात तो करने मैं से पहले माफी ना, चाहता हूँ उस चीज के हाँ लिए। एक सेकंड, नहीं नहीं, फर्स्ट टाइम। सही साहब रुक रहे हैं। जी जी जी। यार सेल्वे, इनसे पहले जो बंदा आया था वो क्या हार्ड डिक काम नहीं करके गया? क्या हार्ड डिक कैसे हो गया यार? ये क्या चक्कर है? क्या ये क्या कह के गया था भाई? मैंने मैसेज भी लिखा था, क्या हार्ड डिक काम नहीं क्या करके गया यार? वो कौन सी काम नहीं देके गया यार? हार्ड डिक, हार्दिक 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 हार्दिक, सो इट्स नॉट हार्ड डिक। नहीं हार्दिक नहीं तो ये हार्दिक और हार्ड डिक में तो क्या फर्क है भाई? हार्दिक यानी हार्दिक शुभकामनाएं यानी बहुत बहुत शुभकामनाएं। यार बड़ा ही अजीब है यार, इंग्लिश के बहुत करीब करीब और बड़ी गंदी इंग्लिश के करीब करीब है ये लफ्ज। मैं फौरन मैंने लिखा भी, टेक्स्ट में कमेंट लिखा, यार ये क्या कह के गया भाई? नहीं, कोई लेकिन सवाल चलो नहीं, ठीक है, ठीक है सर। जरा डिफरेंट था वो। चलो शहीद खान भाई से बात कर लेते। तो इसमें कमेंट में बहुत अबे तुबे कर रहे थे, मौका नहीं मिल रहा था, थोड़े गुस्साए हुए थे। कोई मुश्किल नहीं जी। शहीद खान भाई क्या बोलिएगा बताइए। भाई मेरा आपको कब से कि मेरा आप वीडियोस देखता हूँ मैं एक्चुअली, तो मैं आपकी लॉजिकली भी, आप पहले तो मुस्लिम थे, राइट? उसके बाद इस्लाम छोड़ दिए, एक्स मुस्लिम हो गए आप। मेरी आवाज आ रही है आपको? आ रही है सर, आ रही है आ रही है। हाँ, तो आप इस्लाम छोड़ दिए क्योंकि आपको कुछ लॉजिक उसके कैच नहीं हो रहे थे आपको, जिससे आप डिसएग्री होके इस्लाम को छोड़ दिया है आपने। तो आप हम्म एक्स मुस्लिम हो गए, राइट? हम्म हम्म तो फिर आप जब इस्लाम को पूरी तरह छोड़ चुके हैं तो फिर अब इस्लाम के पीछे क्यों लगे हुए हैं आप कि इस्लाम में ये गलत है वो गलत है? भाई आप ताकि डिसएग्री हो वो लोगों चीज को। से। नहीं नहीं, हाँ मेरी मैं बात बता। सुनिए। आप जब डिसएग्री हो चुके हो चीज के बारे में, तो आप वो चीज हम्म छोड़ देना। जो चीज पसंद नहीं है वो चीज को छोड़ देना। उस पर कमेंट कर लेते, अपना एक आर यू श्योर पूरी के लाइफ। ऐसे ही करना चाहिए? क्या बोलेगी? आर यू श्योर के अगर कोई चीज हमको गलत लग रही है तो हमें उसको छोड़ देना चाहिए, दूसरों को उसकी तबलीग नहीं देना चाहिए? आर यू श्योर ऐसे ही करना चाहिए हर किसी को? मैं तबलीग की बात नहीं कर रहा हूँ साहिल भाई, मैं ये बताना चाह रहा हूँ क्रिटिसिज्म, आपको हाँ जो मतलब क्रिटिसिज्म नहीं करनी। चीज, क्रिटिसाइज क्रिटिसाइज। हाँ, आपको पसंद नहीं आई तो वो चीज छोड़ देना चाहिए आप। मोहम्मद तो 40 साल अगर तक क्या आपको था कुछ डाउट है, किसी यार? चीज में, मोहम्मद आयत 40 में साल तक डाउट है। क्या था नबूवत से पहले? क्या बोलेगी? मोहम्मद साहब नबूवत से पहले 40 साल तक क्या थे? क्या थे वो तो कुछ कुरान के जरिए से बताया जाता है कि कुरान के उन्हें जरिए से 40 साल। जी हम्म, जी, कुरान और हदीस के मामले में हम्म, ये बताया जाता है कि हम्म। उनको 40 साल के बाद नबूवत हासिल हुई। पर जी सिम्टम्स ऑफ टर्म्स जो थे उनको पैदाइशी से थे। और ये लेकिन वाकया, थे क्या? एक अरे एक भाई सुने, मेरी थे क्या, कंप्लीट ये होने दे पूछा मेरी मैंने। बात। मैंने ये नहीं मेरी पूछा बात सिम्टम्स थे या नहीं थे, मैंने सिंपल सवाल किया क्या थे। उनकी बीवी क्या थी? नसरानी थी? क्या बोलेगी? भाई खतीजा एक उनकी सादी बीवी सरल नसरानी थी? सरल भाषा यूज करो भाई। मेरी उतनी परफेक्ट आप जिस तरह से बात करते हैं उर्दू मुझे नहीं आती है, आप हिंदी अरे में बात कर नसरानी लीजिए। अरबी का लफ्ज है, कुरान का लफ्ज है भाई। हाँ हाँ, मुझे नसारा, नहीं आता है भाई, मैं बोल नसारा रहा वाले हूँ थे, ना। नसारा थी मैं, उसकी बीवी। आप जिस तरह से लॉजिक में जाते हैं मैं उसी तरह के लॉजिक के सवाल पे जवाब करता हूँ। उसी तो तरह आप की मुझे लॉजिक की बात नॉर्मली, कर रहा हाँ, हूँ, हिंदी उसी तरह में की बात बात कर रहा करिए हूँ। मुझे। क्या उसकी बीवी नसारा थी? निसारा किसे कहते हैं? कुरान का लफ्ज है, मुझे नहीं पता किसे कहते हैं। तो आप तो जज कर रहे हो, तो आपको नहीं पता है तो मुझे क्या समझाओगे भैया? एग्जैक्टली आपको आप पता होना मुझे चाहिए ना, अगर आप डेफिनेशन ये करें दीजिए। सुने। हाँ कुरान हाँ, नसारा को गलत कहता है कि नहीं कहता? निसारा किसे कहते हैं? यहूदा डेफिनेशन। नसारा को गलत कहता है कि नहीं कहता? नहीं, क्रिश्चियन मुझे नहीं हाँ, पता, गलत ठीक है। कहता है। राइट राइट राइट, बेहतरीन, तो गलत मोहम्मद कहता है। नसारा था? क्या नसारा था? तो यहूदियों को नसारा मोहम्मद हुआ तो मोहम्मद नसारा कैसा होता मेरे भाई? मोहम्मद नसारा था ना, उसकी बीवी भी नसरानी कैसा थी ना। था? कैसा हाँ था? ना। डेफिनेशन, प्रूफ क्या डेफिनेशन है? कुरान, डेफिनेशन क्या है? कुरान की आयत है नसारा के बारे में कि कौन नसारा सी कौन है। आयत है? किस आयत में है?
और आप जब आयतें बताते एक हैं तो सेकंड, एक आयत सेकंड का रुको। सुनो मेरे सईद भाई। खान, एक सेकंड रुको यार, जी जी एक सेकंड रुको। जी जी अभी थोड़ी बोलिए। देर पहले तुमने लॉजिक पे बात करनी थी, अब तुम्हें जी आयतों जी पे बात करनी है। अब आयतों पे बात नहीं, करो। आयत में मुझे बात नहीं करनी है, मैं लॉजिक तो की फिर बात कर रहा हूँ, मैं आयत क्यों आयत पूछ की रहे हो? बात भी फिर नहीं आयत कर क्यों रहा हूँ। पूछ रहे हो? फिर आयत मैं क्यों पूछ रहे आयत हो? का इसलिए जिक्र कर रहा हूँ कि आप अब जब once आयत again, बताते आयतों पे हैं, बात करनी है या मैं आयत की लॉजिक पे बात बात ही करनी नहीं है? करना है, मैं लॉजिक आपकी जो ओके, थ्योरी जो चलती है ओके, दिमाग का। मोहम्मद जो था जी 40 साल तक हाँ नहीं, ला देखो भाई, इलाहा एक इल्लल्लाह तहजीब मोहम्मद रहती रसूलुल्लाह है लाया। मेरे एडम भाई, एक तहजीब रहती है, आप उस तहजीब के हिसाब से बात करिए। मैं आपको यार अगर अरे तूने बोला तो मोहम्मद आपको अच्छा लिखेगा। मोहम्मद नो 40 साल तक ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह लाया? जी नहीं लाया ना, 40 साल के बाद लाया ना? नहीं लाया, नबूवत तो उनके 40 साल के बाद हुई, तो कैसा ओके, लाता है तो वो? 40 साल से पहले नसरानी था ना उस वक्त, जो आखिरी मजहब था वो नसरानी था, नसरानी था कहीं ना? लिखेवा नहीं है, कहाँ है अच्छा आपके क्या पास था? आयत बोलते मुशरिक हैं था, आप? पेगन था? कहाँ था लिखेवा, कहाँ है? आप बोल रहे हैं, तो ये आप कौन था ना, जस्टिस कर लॉजिक रहे से हैं। बताओ कौन था? जी लॉजिक से बताओ कौन था? कौन था? नॉर्मल इंसान था, जिसका के हाँ ना तो किसको कुरान में मानता था आपको ना? जिक्र है। किसको मानता था? अरे मेरे भाई, मेरी बात सुनिए, आप किसको मानता था ना आपको पता है ना मुझे पता है, आप मुझे पता सवाल है, जब मुझे करिए। पता है, मुझे किसको पता है। मानता था? मैंने साबित किया हुआ ऑलरेडी। क्या मोहम्मद साबित कुत्तों की किससे किया? पूजा करता था और बहुत दफा किया हुआ है। कहाँ है लिखे हुआ? लेकिन यार छोड़ो, वो टेंशन ही नहीं है इस लॉजिकली वक्त। बता। हमने हमने तो नहीं ना आप जाना इस अपनी वक्त कुरान और हदीस पे। आपकी नहीं सैयद मेरे भाई, चुप, आप हमने कुरान और हदीस पे नहीं ना आप जाना इस वक्त। नहीं जाना है आप, लॉजिक से बताओ क्या था? अपने लॉजिक से क्या था? आप मेरे से सवाल कर रहे हैं, तो आपको हम्म। नहीं पता है तो मुझे किस बेस पे सवाल कर रहे हैं आप? सैयद मैंने पूछा है, लॉजिक से बताओ क्या था? जब इस्लाम धर्म नहीं आया हुआ था तो आखिरी धर्म कौन सा आया हुआ था? नसारा आया हुआ था ना? आखिरी धर्म नसारा कहाँ था मेरे भाई? इस्लाम कब क्या आया था? था आपके हिसाब से? कौन था? नहीं नहीं, आपके हिसाब से कब आया था इस्लाम? मैं आपको लॉजिकली बताता हूँ, आपके हिसाब से इस्लाम कब आया? जो आप मोहम्मद का सवाल कर रहे हैं, कब आया इस्लाम? 1400 साल पहले आया है, उससे पहले था? उससे पहले कुरान के मुताबिक, उससे पहले नसरानी कौन है? मेरे भाई, मेरा सवाल आप एक्चुअली कैच करिए। नसरानी कौन है? 1400 पहले था इस्लाम या उससे पहले भी था, हाँ या ना? नसरानी कौन है? नसरानी मुझे नहीं पता भाई, आप बोल तो रहे कुरान में नसरानी लन यहूदी क्यों लिखा हुआ है जैसा। नसरानियों के बारे में? साले कुत्ती के बच्चे भौंकने आ जाते हो, अंब का पता नहीं होता, बात करने की तमीज नहीं है तुम लोगों को, बाऊ अरे बाऊ करके मेरे भौंकते भाई, हो। मेरी लॉजिक पे मेरी बात एक करो तो बात। कहते हो आयत दो, आयत पे बात करो तो नहीं, आयत पे नहीं करनी, लॉजिक पे करनी अच्छा है। क्या था आपके और तुम हिसाब से, लोगों की क्या थे? जलेबी क्यों थी खत्म नहीं नहीं, होती? आपके हिसाब से क्या पुलिस थे? से बात करनी आपके है कि नहीं हिसाब से करनी क्या है? थे? नहीं नहीं, हाँ, आपके हिसाब से अब क्या थे? बताओ। हाँ मोहम्मद बोलो। के आने से पहले कुरान के मुताबिक कौन सा मजहब के फॉलोअर्स थे वहां पे? यहूद थे, नसारा थे और साबीईन थे। हाँ यहूदियान था वो, वहाँ का माहौल यहूदी थे, यहूदियान। नसरानी राइट, थे और साबीईन थे। यहूदी थे, ठीक यहूदी है, थे। जी। तीन तरह के आगे लोग बोलिए। थे। आयत दूं? नहीं नहीं, आयत की नहीं, आगे बोलिए, आगे बोलिए। ओके, अब मुझे बताओ, मोहम्मद की अरली आयतें ये कहती हैं, जो यहूदी जी हैं, जो नसरानी हैं, जो साबीईन हैं, जो अल्लाह पे जी और आखिरी आखिरी दिन पे यकीन रखते हैं, वो भी जी। जन्नती हैं। करेक्ट? राइट। ओके, मोहम्मद इनमें से क्या था? क्योंकि अभी तक ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं आया हुआ, नहीं नहीं, ये लिहाजा गलत बोल मोहम्मद रहे हैं इनमें से आप, क्या नहीं था? नहीं, ये गलत है, गलत बोल रहे हैं ओके, आप। क्या था आदम मोहम्मद? सलाम जब अर्श पे थे, वो ला इलाहा इल्लल्लाह, वो हदीस और कुरान से साबित है, उस हाँ टाइम ना, के तो जमाने से था। यहूदी, नसारा और साबेईन ला इलाहा इल्लल्लाह पे यकीन रखते थे। हाँ, तो कुरान की वहीं से आयत तो है। आया है वो। ओके, अगर मोहम्मद वो रसूलुल्लाह ला पे यकीन नहीं इलाहा, रखते हैं। एक सेकंड मेरे एडम भाई, ला इलाहा इल्लल्लाह अगर कलमा ना होता तो क्या आदम सलाम से चल लेते आता? अबे हाँ या पागल ना? के बच्चे, मैं तुम्हें म्यूट कर रहा हूँ। क्यों म्यूट किया मैंने? मैंने कहा है ला इलाहा इल्लल्लाह पे यहूदी भी यकीन रख रहे थे, नसारा भी यकीन रख रहे थे और साबेईन भी यकीन रख रहे थे। ये तुम्हारे कुरान की आयत है। खाली ला इलाहा इल्लल्लाह कहने के ऊपर आप मुसलमान नहीं होते ये आज वाले। लिहाजा मोहम्मद क्या था? यहूदी था, नसारा था या साबीन में से था? मुझे वो बताना है आपने। मुझे तमहीद मत बांधे, आदम तक मत जाएं, प्लीज उसका आंसर दें। हेलो, मेरी आवाज आ रही है? हाँ हेलो। जी। हाँ भाई, आप बोल रहे हैं ला इलाहा से पहले क्या था, यही है ना आपका सवाल? नहीं, ये सवाल है। जी, क्या है सवाल कि जब मोहम्मद मोहम्मद सलाम क्या थे? जब क्या थे, ये मोहम्मद सवाल है। मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं हुआ, उस वक्त वो हम्म। यहूदी था, नसरानी था या साबेईन था? नहीं, मुझे नहीं पता क्या थे।
نہیں پتا نا, آپ جا کے ہاں پتہ کر کے آپ آؤ, بتائیے کیا جا تھے. کے پتہ کر کے آؤ. نہیں نہیں آپ بتا, نہیں نہیں آپ جب سب چیز کی تحقیق کرے تو مجھے آپ کا کام ہے کہ مجھے سمجھانا, نہیں تو میرا میں کام ہے سمجھنا سمجھانا. چاہتا ہوں, بولو پھر آپ. کل کل ہاں نہیں ہاں کرنی بیچ میں, پھر کل کل نہیں کرنی بیچ میں, نہیں نہیں ہاں بتائیے. پھر کل کل نہیں کرنی بیچ میں. ہاں ہاں اب بتائیے, تم نے بول رہا ہوں سمجھنا نا, ہے, تم بتائیے. اسٹوڈنٹ ہو, ہاں بولیے کیونکہ تمہیں پتہ نہیں ہے, تم بولیے ڈیبیٹ سر نہیں اب بولیے. کر سکتے, تم اسٹوڈنٹ ہو. تم نہیں یہاں نہیں پہ بولیے. اگری کر رہے ہو کہ تمہیں نہیں پتا کہ محمد یہودی تھا, نصرانی نہیں تھا نہیں یا صحابی تھا. ایکچولی بھائی میرے آپ بولیے, بول رہا نا میں آپ کو, میں آپ ہی کیا بول رہا بتائیے. ہوں, اب ڈیبیٹ نہیں ہوئے گی. ناؤ یو آر اے اسٹوڈنٹ. نہیں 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 اسٹوڈنٹ نہیں کیا ہوتا ہے, نہیں میں نہیں آپ نہیں پروف کرنا نا. کیا نہیں, بھائی ہاں میں میرے پروف آپ کروں گا نا. بتا رہے کیا تھا, ہیلو میں آپ کو سمپل جواب ہیلو دیا, مجھے ہیلو پتا ہیلو, نہیں. ناؤ یو آر اے ہاں اسٹوڈنٹ, سو یو ول ایکٹ لائک اے اسٹوڈنٹ اسٹوڈنٹ. کیسا ہوتا میرے بھائی میرے, میں بول رہا ہوں یہ چیز مجھے پتا نہیں, تو آپ کا کام ہے بتانا. ہاں تو وہی تو کہہ رہا ہوں نا, سمپل یو ہے. ول ایکٹ لائک اے اسٹوڈنٹ. ہاں بولیے بولیے, اسٹوڈنٹ, سو چلو آپ کے ناؤ حساب سے آر یو اسٹوڈنٹ صحیح. گوئنگ ٹو ایکٹ لائک اے اسٹوڈنٹ. ہاں بولیے, اسٹوڈنٹ ہی صحیح, بولیے آگے. اوکے, ہوں اوکے. قرآن کیا کہتا ہے اس بارے میں؟ قرآن ہوں محمد کو کہتا ہے کہ محمد جو تھا وہ گمراہ تھا. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَايَا, اور ہم نے تمہیں پایا گمراہ اور ہم نے تمہیں ہدایت دی. گمراہ پانے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ گمراہ بولیے پانے کا بولیے, مطلب سن یہ رہا ہوں ہوتا میں. ہے کہ اللہ کی راہ پہ نہیں تھا, وہ صراط جی مستقیم پر نہیں تھا. جی اوکے, اگر محمد گمراہ تھا, ٹھیک ہے, اور اس کو ہدایت ملی, تو قرآن کے مطابق, یہ دیکھیے میں آپ کو آیت دینے لگا ہوں, اب میں آیتیں دیتا ہوں. جی قرآن کے مطابق یقیناً جو لوگ ایمان لائے, جو یہودی ہو گئے تھے, نصرانی تھے اور صابی, کوئی بھی ایمان لایا کس پہ, اللہ اور یوم آخرت پر, اور اس نے اچھے اعمال کیے, تو وہ اس کو, وہ غمگین نہ ہو, اس کو جنت ملے گی. قرآن یہ کہہ رہا ہے. اس کا مطلب ہے یہودی, نصرانی اور صابی محمد سے پہلے گمراہ نہیں تھے. کیوں؟ جی کیونکہ وہ اللہ پہ اور یوم آخرت پہ یقین رکھتے تھے, اچھے اعمال کرتے تھے, تو ان کے لیے اللہ نے کہا جنت ہے, وہ غمگین نہ ہو, ان کو جنت ملے گی. قرآن چیپٹر نمبر 2 آیت نمبر 62. ہاں لیکن بھیا. اللہ محمد کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے؟ اللہ محمد کے بارے جی میں کہہ رہا ہے کہ محمد جو تھا وہ گمراہ تھا, ہم نے اس کو ہدایت دی. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَايَا, and he found you lost and guided you. So اس کا مطلب ہے محمد نہ تو نصرانی تھا, نہ صابی تھا, نہ نصرانی تھا, یعنی کہ وہ اللہ پہ اور یوم آخرت پہ یقین نہیں رکھتا تھا, ورنہ وہ گمراہ نہ کہتا اللہ اس کو. اللہ قرآن میں اس کو جی گمراہ کہہ رہا ہے. تو جی محمد 40 سال سے پہلے کیا تھا؟ اب آتے ہیں لاجک کے اوپر, اس کے بعد میں مزید آیتیں بھی دوں گا, حدیثیں بھی دوں گا, جسے دکھائیں گے کہ محمد کے اپنے گھر میں بت تھے, کتا بھی تھا اور بت بھی تھا. جبرائیل ٹائم سے آیا نہیں, جبرائیل نے کہا تمہارے گھر میں بت پڑے ہیں, جب تک تم بتوں کے سر قلم نہیں کرو گے میں اندر نہیں داخل ہوں گا, اور تمہاری منجی کے نیچے چھوٹا سا پپی ہے, جب تک اس پپی کو گھر سے باہر نہیں نکالو گے میں اندر داخل نہیں ہوں گا. جبرائیل نے اپنا پرومس توڑ دیا محمد کے ساتھ. ناؤ لاجک کے اوپر بات کرتے ہیں. اب جی اگر محمد نصرانی نہیں تھا, صابی نہیں تھا, یہودی نہیں تھا, اللہ پہ اور یوم آخرت پہ یقین نہیں رکھتا تھا, وہ گمراہ تھا, تو اس علاقے میں چوتھی کیا چیز تھی؟ پیگنزم, پیگنز, بت پرست. تو محمد بت پرست تھا, جی محمد بولیے بت آگے پرست تھا. بولیے. کیوں بت پرست تھا؟ اب یہ بھی سن لو. اللہ قرآن کے اندر کہتا ہے وہ ہر چیز, ہر قسم کا گناہ معاف کر سکتا ہے, مگر پیگنزم کا گناہ معاف نہیں کر سکتا, نہیں یعنی کہ رائٹ ہے, شرک والا برابر. گناہ معاف نہیں کر سکتا. اللہ مشرک کو جی معاف نہیں کرے گا, باقی سب کو معاف کر دے گا. محمد کا باپ جہنم میں سڑ رہا ہے صحیح مسلم کے مطابق, ہاں محمد کی رائٹ. ماں جہنم میں سڑ رہی ہے صحیح بخاری صحیح مسلم دونوں کے مطابق. کیوں؟ دونوں مشرک تھے, اسلام کو بول رہے ہیں. جی دونوں مشرک تھے. کیا ان میں سے کوئی بھی حدیث میں نے غلط بولی ہے؟ مجھے بتاؤ, میں اسکرین پہ دکھاتا ہوں. نہیں نہیں نہیں, یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ جو آپ ابھی ڈیفینیشن دیے وہ برابر ہے, تو اس سے ثابت کیا ہو رہا ہے؟ اس سے ثابت یہ جب ہوتا ہے, جبرائیل, آپ بتا رہے ہیں اس سے جبرائیل علیہ ثابت یہ السلام ہوتا جا ہے, کے وہی, ایک سیکنڈ آپ کا سنا نا میں نے. آپ نے اب سوال میرا کیا مجھ آپ, سے کہ اس سے ثابت کیا ہوتا ہے. آپ اسٹوڈنٹ ہو, میں ہاں ٹیچر ہوں, آپ ہاں, نے مجھ سے سوال کیا, میں تو جواب دے رہا سوال ہوں. تو بنتا ہے اس سے نا, ثابت یہ اسٹوڈنٹ ہوتا نہیں ہے. ہاں تو سوال میں کر رہا سوال, ہے آپ کا. سوال ہی کرو گے تم, میں جواب دوں گا. ہاں تو تم میں آگے سے سوال ہی ڈیبیٹ کر نہیں رہا کر سکتے, ہوں. تمہارے پاس نالج نہیں نہیں ہے. نہیں نہیں چپ نہیں نہیں چپ, نہیں, تم سے آپ سوال کو کرو گے, اسے آپ, ثابت کیا ہوتا ہے. میوٹ کیا تمہیں دوبارہ, تم نے دوبارہ مجھ سے سوال کیا, اسے ثابت کیا ہوتا ہے. اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ تم یہاں پہ آ کے جو بول رہے ہو نا کہ ہم کیوں بول رہے ہیں کسی اور چیز کے بارے میں, تمہارے محمد نے بولا اس کے بارے میں. پہلے پیگن تھا, اس کے بعد پیگنزم کے خلاف ہوا,
اس کے بعد اس نے بتوں کو توڑا, اس کے بعد اس نے ان لوگوں کو مارا, قتل کیا. تو میں تو سنت محمدی پہ عمل کر رہے ہیں میں اور ساحل. ہم پہلے مسلمان تھے, اب باہر نکلے, ہم نے کہا اسلام غلط ہے, اب ہم اسلام کے بت توڑ رہے ہیں. اسلام کے جو بت ہیں تم جیسے لوگوں کے دلوں میں, ہم وہ توڑ رہے ہیں اس وقت. یہ ثابت ہوا اس سے. ہاں جی, اگلا سوال کریں. بھائی میرے, آپ میوٹ کرنے سے پہلے میری بھی بات سن لے تو وہ سر بہتر آپ رہتا کی ہے. بات نہیں, صرف اب ڈبیٹ آپ نہیں ہو اپنا رہی. ہی سنا رہے, صرف نہیں, اپنا ہی یہ سنا آپ کی رہے. میری, آپ ایک سیکنڈ دوبارہ میوٹ کرتے ہیں. میں نے آپ سے پہلے آرام سے بات کی تھی, تمیز سے بات کی تھی, اور آپ کو کہا تھا لیٹس ٹاک. آپ نے کہا نہیں, تمہیں اگر یہ چیز نہیں پتا تو تم یہاں پہ کر کے رہے ہو. میں نے کہا تم بتاؤ. میں نے کہا اوکے, اگر میں بتا رہا ہوں پھر آئی ایم یور ٹیچر بوائے. پھر آپ مجھ سے صرف سوال کریں گے, ڈبیٹ نہیں کریں گے. اب آپ صرف پوچھیں گے. اب ونس اگین موڈ آف ڈسکشن چینج کرنا ہے, اب ڈبیٹ کرنی ہے. بتاؤ پہلے مجھے, کیا تمہارے پاس علم ہے؟ ڈبیٹ کرنا چاہتے ہو کرو, یا اسٹوڈنٹ ہو تم؟ بولو پہلے کیا ہو, اسٹوڈنٹ ہو یا ڈبیٹ کرنی ہے؟ میرے بھائی آپ بار بار میوٹ کر رہے, تو میں کیا بولوں. آپ جو آیت اب بتا مجھے رہے ہیں, میں جواب دو, سمپل سوال کر رہا اسٹوڈنٹ ہوں. ہو یا ڈبیٹ کرنی ہے؟ اسٹوڈینٹ ڈیبیٹ میں آپ مت جائیے, میں آپ کے سوالات کا نہیں جواب چاہتا ہوں. میں کیونکہ بس, جب میں تم سے پوچھوں گا تو پھر تم جواب دو گے, پھر یہ نہیں کہو گے مجھے ہاں نہیں وہی پتا تم جواب. ہاں ٹیچر تو ہو. میرا, آپ کا جیسا کوشچن اٹھ رہے ہیں اسلام کو لے کے, تو میرا بھی آپ کے لاجک کے حساب سے کوشچن میں اٹھے گا. لاجک کے حساب سے کرتا ہوں, اب ڈفرنٹ بات ہے. ابھی بتاؤ, میں تمہارا نہیں ٹیچر نہیں, ہوں. کیسا ڈیفرنٹ ہوا بھائی؟ آپ اوکے ٹیچر ہے, سنو, میں یہ نہیں بول رہا ہوں. آپ ایک سیکنڈ, کیوں نہیں بول رہے ہو؟ تم نے پیچھے بولا ہے کہ ہاں میں تم سے ایگریمنٹ لیا 3 دفعہ, 3 دفعہ تم نے 3 دفعہ ایگری کیا. ہاں جی, آپ ٹیچر بنے, جواب دیں, میں سوال کرتا ہوں. اب ہاں علم ہے تمہیں, مدے پہ رہ کے لاجیکلی قرآن و حدیث کے مطابق بات کرو گے؟ بولو پہلے ہاں یا نہ میں. انمیوٹ کیا ہاں دوبارہ. میرے بھائی, مجھے لاجیکلی ہی بات کرنا ہے آپ سے. اوکے, اب سنو طریقہ کیا ہوئے گا. طریقہ ہاں یہ ہوئے بولیے. گا, جب آپ بات رکھو گے کنسائز فارم میں رکھو گے, 5 منٹ کی لمبی گفتگو نہیں کرو گے, پراپر جی کنسائز فارم میں بات کرو, اس کے بعد چپ ہو جاؤ, سوال کرو, لاجیکل کوشچن مانگو, پھر میں اس کا جواب دوں گا اور آپ سے لاجیکل کوشچن کروں گا. آپ پہلے اس کوشچن کا جواب دیں گے, پھر اپنے مدعا رکھیں گے. ڈو یو انڈرسٹینڈ وٹ آئی ایم سیئنگ؟ ٹھیک ہے بھائی, ٹھیک ہے. جب میں بولوں اوکے گا آپ خاموش پلیز رہیں گے, بولیے, آپ بولیں گے میں خاموش رہوں گا, اور ٹھیک ہے. کنسائز فارم میں بولیں گے, مجھے کہانی نہیں دیں گے. جی بولیے, آگے بولیے. بولیے, اب کریں بات. آپ مجھے یہ بتا رہے ہیں کہ بت پرستی پہلے تھی محمد علیہ السلام کے ٹائم, وہ آپ کی بات برابر درست ہے. آپ بتا رہے ہیں کہ جب جبرائیل علیہ السلام وہی لے کے آئے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد, تو انہوں نے اسلام قبول کرا, رائٹ؟ ہلو, میں نے آپ کو کیا بتایا تھا, آپ اپنی پوری بات آپ کی رکھیں گے. ہاں میں نے آپ وہی کو بول بولا رہا ہوں تھا میں. آپ اپنی پوری نہیں بات میری رکھیں گے. آواز اگر آپ آ کہیں گے رہی نا ہے کیا؟ رائٹ, میں کمپاؤنڈ, اگر آپ میرے کہیں گے بھائی نا رائٹ, آواز. سنیں, ہلو, جی جی, اگر آپ کہیں گے رائٹ, اس کا مطلب ہے کہ ناؤ یو آر گیونگ می دا مائک ٹو اسپیک, اور پھر میں اچھا جب اچھا, بولنا شروع اوکے کروں گا ٹھیک ہے, تو آپ ٹھیک ہے, نیچے بولیں سوری گے نہیں. سوری, ٹھیک ہے ٹھیک ہے, رائٹ. جی, تو آپ جبرائیل علیہ السلام آ کے وہی دیے, تو اس کے بعد انہوں نے بھائی ہاں یہ اسلام کا طریقہ یہ ہے, بت پرستی غلط ہے. انہوں نے یہ انٹینشن دیکھ کے ٹھیک ہے اوکے بول کے اسلام کو کیا ہے پورے لوگوں میں پھیلانا شروع کیا. تو اس میں غلط کیا ہے, لاجک کیا ہے, مجھے یہ بتائیے آپ. اوکے, جب اس قرآن میں اور میں حدیث نے میں, جی بولیے. یار, ایک تو جب سوال کرتے ہو نا, تو یہاں تو پھر سوال کر کے چپ کیا کرو, آگے نہ چلا کرو, ورنہ سوال سب سے اینڈ میں رکھا کرو, کیونکہ جب آپ کا سوال آتا ہے تو اس کا مطلب ہے اب میں نے بولنا ہے. ٹھیک ہے, اچھا رائٹ, اوکے. صحیح بات نا ہے. آپ نے کہا کہ اس میں غلط کیا, آپ اسلام کی تبلیغ کرتے رہو, مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن جس جی وقت آپ دوسروں پہ انگلی اٹھا رہے ہو کہ ایسے مت کرو, یہ غلط ہے, کرسچینٹی غلط ہے, ہندوازم غلط ہے, جوئشم غلط ہے, فلانا غلط ہے, دین آئی ہیو اے پرابلم. اپنی تبلیغ کرو, آئی ڈونٹ فکنگ کیئر, کرو اپنی تبلیغ, جاؤ گلیوں میں کھڑے ہو کے کہو اللہ کی بات کرو, صرف ایک اللہ کی بات کرو, محمد کو نبی مانو, صرف ایک اللہ کی بات کرو, محمد کو نبی مانو. لیکن جس وقت آپ دوسروں پہ انگلی اٹھاتے ہو, دین آئی ہیو اے پرابلم. جی بولیے. بھائی میرے, میں کسی پہ انگلی نہیں اٹھا رہا ہوں, میں آپ ہی کے سوال کا جواب چاہتا ہوں لاجیکلی. جو تقریباً میں لوگوں کو دیکھتا ہوں کہ جب جواب دیا قرآن تو کی ہے, آیت, اور کس نہ دوں؟ نہیں سنیں, میری بات جی, کمپلیٹ نہیں ہوئی. ہاں, جب کوئی آیت جب پریزنٹ کرتے ہیں کسی کے سامنے, تو صرف وہ آیت کی ایک لائن پریزنٹ کرتے ہیں, کہ جبکہ پوری اسٹوری نہیں بتایا جاتا.
کہ کب آयत उतरी थी, किस मुकाम पे उतरी थी, क्यों उतरी थी, हालात क्या थे, कंडीशंस क्या थे, ये सब मायने रखता है। जैसे कि एक सिंपल एक मिसाल देता हूँ मैं आपको, एक मूवी देखने गए, एक रुक जा, इंडिया में की रिसेंटली, जरूरत नहीं है मुझे, मैंने सुनिए, कहा था मुझे कंसाइज फॉर्म में बताया करें, मुझे सब पता है। ओके नाउ, हाँ जी, आज तक ऐसा नहीं हुआ कि कोई मुसलमान आया हो और उसने मुझसे बात की करते वक्त ये कहा हो इसका शान नजूल क्या है, इसकी तफसीर क्या है, और मैंने ना दिया हो। मेरा चैलेंज है, जाओ मेरे चैनल के ऊपर और मेरी हर डिबेट को देख लो। कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी मुसलमान ने कहा हो नहीं इसका शान नजूल फर्क है या इसकी तफसीर फर्क है, आप इसकी तफसीर खोलें, और मैंने ना खोली हो। रादर आई एम वन ऑफ द वेरी फ्यू एक्स मुस्लिम्स जो कि जब आयत प्रेजेंट करता है उसका शान नजूल भी साथ में प्रेजेंट करता है, उसकी तफासीर भी साथ में प्रेजेंट करता है। बिला वजह किसी उंगली भी उठा रहे हो। आप मुझे बताओ किस मौके वाली कौन सी वीडियो के अगेंस्ट आप बोल रहे हो, मैं उसके ऊपर बात करने को तैयार हूं अभी के अभी। टेल मी। मेरे भाई आप जैसा बता रहे मुझे फलाने आयत में फलाना सेक्शन है, मैंने नहीं ये आयत पूछा का ये फलाना नंबर है। फलाना फलाना, किस एक मौके सेकंड, के एक सेकंड, ऊपर मैंने रेफरेंस हाँ नहीं दिया, आप, मुझे वो बताएं। हाँ तो मुझे उतना इल्म नहीं है जिस तरह के आप मुझे बता रहे हैं। आप जैद भाई से क्यों नहीं करते हैं फिर तो इस बात लेके पे आओ ना डिबेट? उस डंकर को, आता क्यों नहीं है वो साला, वो क्यों नहीं आता, मैं बताता हूँ क्यों नहीं आता साला। उसने हाँ वो साहिल भागा भाई हुआ है। सुनिए सुनिए सुनिए, नहीं नहीं पॉज साहिल भाई ने पॉज, अब उनसे, आपने सवाल किया है, पॉज हो गया, अब आपको म्यूट किया। उस डंगर को ओपन चैलेंज दिया हुआ है, जब मर्जी आ जाए। वो कहता है नहीं मुझे ये भी करो, मेरे लिए एक मॉडरेटर भी मैं लेके आऊंगा, मैं फलाना भी करूंगा, मैं टमकाना भी करूंगा। मैंने उसे कहा अपने साथ 3-4 साथी लेके आओ, आई विल टॉक विद ऑल 3 और 4 ऑफ यू, और टाइमर चल जाएगा टॉप राइट कॉर्नर पे। 1 मिनट तुम बोल लेना, 1 मिनट मैं बोल लूंगा। तो कबूतरबाजी बंद करो, अगर कोई मुद्दा है उस पर बात कर लो, नहीं करनी तो दुनिया का कौन सा बड़े से बड़ा तुम्हारा इस्लामिक स्कॉलर है ना, अगर उसको हिंदी उर्दू नहीं भी आती, अंग्रेजी में डिबेट करनी है उसने, जिसको मर्जी जाके ले आओ। 2.1 नहीं 1.8 1.8 बिलियन मुसलमानों को ओपन चैलेंज है, जाओ आई स्पीक इन इंग्लिश, जाओ ले आओ, किसको लेके आना है, जाओ। भाई मेरे जैद भाई ने आपको कई बार नोटिफिकेशन भी दिया है ए, और उनके वीडियो में कई बार बताया है। डोंट बी अ स्टूपिड एस विद मी, ठीक है। जो कुछ हुआ है वो मेरे एडम सीकर हिंदी चैनल के ऊपर सारा कुछ लिखा हुआ है मैंने, और मुझे बार बार जो है ना उस डंगर को प्रमोशन देने की जरूरत नहीं है। अपनी बात करनी है करो, लेके आना लेके आओ, मैं डरता वरता किसी से नहीं हूं, जिसने आना आ जाए। अच्छा ठीक है, रोके ओके। किसी को, तुम आए अच्छा हो, नहीं नहीं तुम आए जैद हो भाई यहाँ का पे, छोड़ दो आप टॉपिक। नहीं नहीं तुम यहाँ पे आए मुझे हो ना। एक्चुअली ये जानना था कि जो लॉजिकली आप बताते हैं कुरान में ऐसा है, हदीस ऐसा है, ये ठीक है, ओके। उस दौर के हिसाब से वो कंडीशन के हिसाब से हुआ था। वो अब कंडीशन और लॉजिकली वो इस दौर दौर को आज आप नहीं उस है। दौर हेलो, नहीं है तो वो आप कैसा दौर वो कंपेयर करते कंडीशन, हैं? सबर कर बे, कुरान उस दौर में खत्म हो गया। मुझे बता कौन सी आयत उस दौर की है और कैसा कौन सी खत्म आयत इस हुआ? दौर की है, चल। नहीं नहीं, दौर उस दौर में कुरान कैसा खत्म हुआ मैं ही बताया गया है। उस दौर के हिसाब से जब जंगें होती थी या कोई भी मसला मैंने क्या, होता था, उस हेलो दौर में हेलो, आयत उतरती थी। सुन बे, मैंने पूछा है कौन सी आयत ऐसी है जो उस दौर से बाहर नहीं हम यूज कर सकते, ये बता। अब जैसे कि एग्जाम मिसाल के तौर पे कोरोना था 2 साल पहले, अब हेलो मास्क लगा के कोरोना, नहीं पहनते ओए हैं। हेलो सुनो, आई डोंट हाँ, केयर तुम क्या कह रहे हो, मैं ये कह रहा हूं कौन सी आयत है जो उस दौर के बाहर यूज नहीं हो सकती, प्लीज उसका नाम, उस आयत का नंबर दो मुझे। मुझे आयत का नंबर नहीं पता है, मुझे किससे नहीं पता पता है है, जिस तरह से आप ओके, तो रेफरेंस इसका पता मतलब कर है, सकते हो। इसका मतलब है, नहीं नहीं नहीं, इसका इस सुबर कर बे, इसका मतलब है ये सिर्फ फेक न्यूज है, ये फेक फेक न्यूज नहीं है, है। ये नहीं लोगों नहीं को आप चबल बनाने की न्यूज है। हे चबल, नॉन मुस्लिम, हेलो सुन लो नॉन मुस्लिम, और ये उस वक्त की है, ये उस वक्त की है, और जब हमने तुम्हारी गर्दन में छुरी खोपनी होगी ना, तब इन्हीं आयतों के थ्रू खोपेंगे। ये है तुम लोगों की हकीकत, वरना साबित करो अच्छा मैं अच्छा गलत हूँ। अच्छा शो मेरे भाई मी एक कौन सी आयत किस अभी, वक्त के लिए है? अच्छा एक बात सुनो, अब मुझे म्यूट नहीं करोगे। आप थोड़ी देर पहले अल्लाह की कौन सी टॉपिक कर रहे थे। आयत किस चीज हाँ के लिए है, आयत ही मुझे वो बता रहा बताओ। हूँ मैं, एक सेकंड एक हाँ सेकंड। बताओ। थोड़ी देर पहले आपका एक अल्लाह पे टॉपिक चल रहा था जिसमें बताया था कुल्लू अल्लाहु अहद, कहो अल्लाह एक है, अच्छा। अल्लाह समद, उस जैसा कोई नहीं है, लम यलिद वलम युलद, ना वो जना गया है ना जनता है, वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, उस जैसा बेनियाज कोई नहीं है। तो आप इसके आयत का तर्जुमा कुछ इस तरह से बता रहे हैं कि कई अल्लाह है, अल्लाह कंपैरिजन क्यों कर रहा है? अरे भाई कई जगह वर्ड हम बोल के यूज होता अरे है, कई समद जगह कौन मैं है? यूज होता हूँ। ओए मैं हम की मैंने कभी बात ही नहीं की, टैटे नहीं मेरे साथ। फिर मुझे बताओ समद कौन था? क्या समझ कौन था? समद कौन था? समद, व्हाट इज समद? समद की ट्रांसलेशन तुमने क्या की है?
اللہ الصمد تھا. ہاں سمد کی ٹرانسلیشن کیا ہے؟ اللہ بے نیاز ہے. کس نے کہا ہے؟ قرآن میں ہے. اوکے. جی. سمد اس زمانے کے بت کا نام تھا. یہ دیکھو سمد. یس. طبقات ابن سعد, یہ دیکھو طبقات ابن سعد, یہ میں ابھی اردو کی ٹرانسلیشن دکھا رہا ہوں, میں تمہیں عربی بھی دکھا دیتا ہوں. وَإِيذُ بِالصَّمَدِ وَالْوَاحِدِ مِنْ شَرِّ كُلِّ حاسد. ٹھیک ہے, میں ہر ایک حاسد کے شر سے اسے اعوذ بالصمد, صمد جو کہ واحد ہے, اس کے سونپتی ہوں. اچھا یہاں پہ اردو کی ٹرانسلیشن میں انہوں نے خدا بیچ میں ایم ہی ایڈ کر دیا, یہاں پہ خدا نہیں ہے, یہاں پہ خدا نہیں ہے عربی میں. اُعِیذُهُ بالصمد والواحد من شر کل حاسد. صمد کفار مکہ کے گاڈ کا نام تھا, کفار مکہ کے گاڈ کا نام تھا. یہ میں تمہیں ایک اور چیز دکھاتا ہوں, تمہیں تو امب کا پتہ نہیں ہے, ابھی تمہارے ساتھ بیٹھے ہیں, کرتے ہیں تمہارے ساتھ سارا کچھ کرتے ہیں, تمہیں میں آئی ایم یور ٹیچر بوائے. ٹھیک ہے, یہ دیکھو میں تمہیں دکھاتا ہوں, یہ جناب تفسیر ابن کثیر, اب اگلی وہ بھی لیں. یہ دیکھیں یہ کیا کہتا ہے, عربی آتی تھوڑی بہت کہ نہیں؟ نہیں آتی میں ٹرانسلیٹ کر دوں گا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ پکڑو, یہ دیکھو کیا کہتا ہے, یہ دیکھو قول الکفار من قریش, کفار قریش کے کفار کا کہنا ہے. وقد ذکر محمد بن اسحاق اور ابن اسحاق کے مطابق وغیرہ اور وغیرہ وغیرہ کے مطابق انہم کانوا یعبدون اصناما, یہ لوگ اصنام یعنی کہ بتوں کی معبود عبادت کرتے تھے. فصنم یقال, ان میں سے ایک ہے لہو سمد, سمد, سمد وہاں کے بت کا نام تھا کفار مکہ کے. آپ نے کہا کلو اللہ احد, اللہ سمد, اللہ ایک سمد ہے. اللہ کون ہے؟ بت. کفار مکہ کے بت کا نام تھا. محمد جب پیدا ہوا تو اس کی ماں نے سمد کے سامنے محمد کو لٹایا تھا. یہ دیکھو کون تھا سمد, بال کے سامنے, بال کے پاس ایک اور سمد تھا. یہ دیکھو آمنہ کہتی ہے اس کی یہی بات, جب مجھے حمل کا یقین دلایا گیا پھر ایک زمانے تک سکونت رہا تا آن کا ولادت کا وقت آیا اور پھر وہی ہوا, بچہ آ گیا تو اس نے کہا اعوذ بالصمد والواحد من کل حسد, میں ہر شر سے اس بچے کو واحد صمد کے آگے رکھتی ہوں. وہی بت قریش مکہ کا بت, وہاں پہ سب سے بڑا بت تھا بال. محمد کے دادے نے محمد کے باپ کو بال کے سامنے ذبح کرنے کی کوشش کی تھی, تمہیں بھی پتا ہے ہسٹری میں ہے. اس کے بعد سمد دوسرا تھا جس کی سب سے بڑی بات ہوتی تھی. سمد تو بت کا نام ہے, تم مجھے کہہ رہے ہو کہ کلو اللہ احد اللہ سمد. ابے تم لوگوں کو امب کا نہیں نا پتا, تمہارا نالج نہیں ہے اتنا, میں کیا کروں. اچھا میرے بھائی, سمد کا مطلب آپ بت بتا رہے ہیں, تو میں قرآن کا جو مطلب بت نہیں بتا ٹرانسلیشن رہا, ہوا میں تو بتا رہا ہوں ایک بت کا نام ہے. تو نام ہے بول کے یہ آپ جو ٹرانسلیشن بتا رہے ہیں, تو آپ کے حساب سے یہ ٹرانسلیشن صحیح ہے, پھر وہ قرآن کے حساب کیا سے یا مطلب میں گوگل مجھے کر رہا, بتاؤ, نہیں نہیں قرطبی کھولو, چپ کر کے قرطبی کھولو اور تبری کھولو, اور اللہ الصمد کی ٹرانسلیشن تبری کی تفسیر دیکھو. تم نے کہا نا تفسیر میں جاؤ, تم نے بولا تھا نا ابھی, تبری اور ہاں قرطبی بولا کی تھا تفسیر میں جاؤ. سمد کی 8 ٹرانسلیشنیں ملیں گی تمہیں. پہلی ہاں ٹرانسلیشن وہ تمہیں تو بتاتا ہوں, ارے میرے بھائی چکنا ایک گھڑا. مطلب کے تو کئی اور مطلب یار نکلتے ہیں سنو نا. نا ٹرانسلیشن سنو, چکنا گھڑا, چکنا گھڑا اندر سے ہالو. لوگ سمد بت کے اندر پہے ڈالتے تھے, سونے جواہرات ڈالتے تھے, اندر سے ہالو تھا, اوپر سے رات تھا, اس میں سے سونے جواہرات ڈالتے تھے. اس کے آگے چکنا گھڑا, ہاتھ ملاؤ, ہاتھ لگاؤ تو سلپ ہو جائے گا. اللہ چکنا آپ گھڑا ہے, برابر بول رہے ہیں, آپ برابر بول رہا ہوں میرے نا. بھائی تو آپ اللہ نے, برابر بول رہے ہو کہ اللہ ایک نے, مطلب کے کئی ہے, تو یہ بت کیوں کیسا ہے, بنا دے. اچھا کیوں ہے, کیوں ہے, مطلب کیوں ہے, سمجھ کے مطلب بے نیاز بھی ہوتا ہے. نہیں ہوتا نا, وہ بعد میں ایڈ کیا ہے, وہ تو نہیں نہیں, بعد میں بات کی. کیسا ایڈ ہوتا ہے بھائی, میں آپ کے حساب سے بعد میں بتا بولے تو رہا ہوں میں نا, تسلیم چھری کر تلے لوں. سال ہے نا, تجھے 1000 دفعہ کہا, تو اب ٹیچر ہے, میں تیرا, تو اسٹوڈنٹ ہے, سنتا جا. اب ٹیچر ہے بولے تو جب جو چیز میں غلط ہے تو بعد غلط تو میں, بولوں گا نا میرے بھائی. یار غلط کیسے بولو گے, سنو گے تو بولو گے نا کچھ, جب تمہیں پتہ ہی کچھ نہیں تو غلط کیسے بولو گے. سنو, اب ارلی اسکالرز آپ کے بتا رہے ہیں کہ سمد جو ہے وہ عربی زبان کا لفظ ہی نہیں ہے, چوری کا حال ہے. ایک بت کا نام تھا جو چکنے گھڑے کی طرح تھا, اندر سے ہالو تھا, اس کا نام تھا, اس کو اللہ نے لے لیا. اب پرابلم یہ ہوا لیٹر آن, ارے یار ڈکشنری لکھو نہیں تو ہمارا اللہ تباہ برباد ہو جائے گا, ڈکشنری لکھو. آپ لوگوں نے قرآن
300 سال بعد لکھا اور پھر 350 سال 400 سال کے بعد آپ نے ڈکشنری چینج کر دی, اس کے اندر آپ نے سمت کا وہ والا معنی لکھ دیا جو اللہ کے ساتھ ایسوسیٹ ہو چکے صحیح طریقے کے. مجھے بتاؤ آپ کے ارلی اسکالر جو ہیں, آپ کے ارلی اسکالر یار ایک ایک لفظ کے 10 مطلب نہیں ہوتے, مطلب رہتے آپ ہی بتا. نہیں ابھی آپ ہی نہیں بولا ہے 8 مطلب تھے اس چیز کے, ایک چکنا گھڑا اندر کا گھڑا, تو وہی بتا رہا ہوں میں. 300 سال پہلے چینج کر دیا وہ, تو یہ کیسا صحیح ہے؟ تھنک اباؤٹ اٹ, کیوں تھے, سوچو کیوں تھے بولے تو. ارے میرے بھائی ڈکشنری بھی آپ انگلش کے رہتے اس کے بھی کئی مطلب رہتے, کیوں نہیں رہتا سوال, کیوں نہیں ہوتا ہے سوال, کیوں تھے. ارے میرے بھائی کیوں تھے بولے تو سوال کیوں نہیں ہوتا ہے, ہر کوئی اپنے مطلب نکالتا ہے. آپ بتائیے کیوں تھے. اس لیے کہ وہ لفظ ہی فورن ورڈ ہے, وہ عربی کا لفظ ہی نہیں ہے. فورن مینز باہر کا, کسی غیر زبان کا لفظ ہے. سنو اب سنو کیا چکر ہے, سنو کیا چکر ہے. قرآن کی جو ڈیولپمنٹ ہے نا اس میں سمد ہے, ڈیولپمنٹ میں ہے. احد قرآن کے اندر یوز ہوا ہے, کتنے مقامات پہ احد یوز ہوا ہے پتا ہے قرآن کے اندر؟ نہیں پتا مجھے. میں نے جب میں تم میری احد والی ڈسکشن سن رہے تھے وہاں پہ تم یہ نہیں سن رہے تھے کہ احد کتنی دفعہ یوز ہوا ہے؟ 4 یا 7 بار بولا ہے آپ نے. ہاں اس کا مطلب ہے آپ نے سنا ہے. اچھا جب احد اتنی دفعہ یوز ہوا ہے, اب احد اتنی دفعہ قرآن کے اندر یوز ہوا ہے, کسی بھی جگہ پہ احد کی ٹرانسلیشن ہمیشہ ایک کے طور پہ نہیں ہے, نہیں ہے نا, وہ تو لازمی ہے. ہر مطلب کے 4 مطلب رہتے ہیں میرے بھائی. 4 مطلب نہیں رہتے بھائی, کل کا مطلب کیسا نہیں رہتے ہیں. نہیں کل کا مطلب آپ سن بے سن قرآن میں آپ اپنی ہی سنا رہے ہو بھائی میرے, تو میری تو اس لیے کہ تو اسٹوڈنٹ ہے. سن لاجیکلی اسٹوڈنٹ ہے بولے. ابے سن تو نے کہا کہ تو اسٹوڈنٹ ہے, تجھے ہم کا نہیں پتا, لہذا تجھے ٹیچ کر رہا ہوں, صبر کر. سن ٹیچ آپ غلط کر رہے ہو, ٹیچنگ غلط کر رہے ہو. ایسے ٹیچر کو میں نہیں مانتا جو ٹیچ غلط کرے. امب کے بچے جب تجھے پتا نہیں ہے تو پھر تجھے کیسے مجھے کہہ سکتا ہے کہ میں ٹیچ غلط کر رہا ہوں؟ تم نے ابھی کہا تھا ایک مطلب کے 8 مطلب رہتے. پاس کرتے ہیں تجھے. پہلے تو نے مجھے بولا کہ تیرے کو امب کا نہیں پتا, تو نے کہا تو نے اسٹوڈنٹ بننا ہے. اب جب تو اسٹوڈنٹ ہے تو صرف سوال کر سکتا ہے. تو نے مجھ سے پوچھا ہے کہ 8 مطلب کیوں ہے, اب میں تجھے بتا رہا ہوں. 8 مطلب اس لیے ہیں کیونکہ فورن لینگویج کا لفظ ہے, عربی کا پیور لفظ نہیں ہے. اب ہوا کیا, آپ کے وہی اسکالر جو دیکھ رہے ہیں کہ سمت تو ایک بھگوان کا نام بھی ہے, ایک بت کا نام بھی ہے. سمت جو ہے وہ چکنا تھا, وہ چکنا گھرا تھا, اس کے اندر پہے ڈالے جاتے تھے. اب مجھے یہ بتاؤ سمد جو کہ چکنا گھرا ہے, اندر سے ایمٹی ہے, اس کے اندر پہے ڈالے جا رہے ہیں, وہ اللہ کے ساتھ کیسے ایسوسیٹ ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. لہذا اس کا ایک اپوزٹ میننگ بھی بنایا گیا جو اندر سے خالی نہ ہو. اب امام طبری سمت کے 2 مطلب دیتے ہیں جو ایک دوسرے سے اپوزٹ ہے. ایک میننگ ہے جو اندر سے خالی ہو, ایک میننگ ہے جو اندر سے خالی نہ ہو. ہاؤ از اٹ پاسبل کہ ایک ہی لفظ کے 2 اپوزٹ میننگز ہوں؟ یہ کیسے پاسبل ہے کہ ایک ہی لفظ کے 2 اپوزٹ میننگ ہو؟ اپوزٹ ہوتا ہے تکرار کے بالکل مختلف, ایک دوسرے سے اپوزٹ. ہاؤ از دیٹ پاسبل؟ چونکہ یہ پاسبل نہیں ہے, اس کا مطلب ہے کہ لفظوں کے مختلف میننگ بنائے گئے لیٹر آن تاکہ اللہ کو اس میں فٹ کیا جا سکے. اللہ مکمل ہے. کیسے مکمل؟ جی کیونکہ سمت کا مطلب ہوتا ہے اندر سے ہالو نہ ہو جو چیز, تو اللہ کمپلیٹلی ہالو نہیں ہے. اس طریقے سے بونگیاں بنائی گئی بعد میں, کیونکہ عربی کا بیسک گردانی نہیں. تو جس وقت آپ ایز اے اسٹوڈنٹ آ رہے ہو نا, یور کام آپ کا صرف اتنا ہے, سوال کرو اور جواب لو. نہیں تو اپنے ریفرنس دو, بات کرو, قرآن حدیث سامنے رکھو, تم سے بات کرتے ہیں. بھائی میرے آپ بول رہے ہو ایک مطلب کے اپوزٹ ورڈ کیسے ہوتے ہیں؟ ہو سکتے ہیں, کیوں نہیں ہو سکتا؟ جیسے کہ انگلش میں ورڈ ہے وین, وین کا مطلب کب بھی ہوتا ہے جب بھی ہوتا ہے, کیسے نہیں ہو سکتے اپوزٹ ورڈ؟ اوکے سنیں, وین کے کیا مطلب بتائیں؟ وین کا مطلب کب بھی ہوتا ہے, وین کا مطلب جب بھی ہوتا ہے. 2 اپوزٹ مطلب ہے, کب بولے تو سوال ہو جاتا ہے, جب بولے تو جواب ہو جاتا ہے. ہیلو, یہ اپوزٹ کب ہے؟ یا اپوزٹ کب نہیں ہے؟ آپ نے کہا کہ چکنا جو اندر سے رہتا ہے اور ایک چکنا ہے. اوے صبر کرو, یہ دونوں ہی سوال ہیں, ٹھیک ہے. ناؤ آپ نے ایک ورڈ پکڑنا ہے جس کے 2 اپوزٹ میننگ ہو, وہ دے مجھے.
अभी दिया ना मैंने when का मतलब। अरे ये दोनों सवालिया जो आते हैं, ये दोनों सवालिया हाँ हैं। ऑपोजिट है, तो भी सवाल है। सुनो ऑपोजिट कब है? when it कब है? happens when it happens then you do this। जब Right. ये हो जाएगा तब ये करना। इट इज ऑल Right. सवालिया, एक क्वेश्चन मार्क है, सेम टाइप का मीनिंग बन रहा है। इसे कहते हैं सिनोनिम्स। खोते सिनोनिम होते हैं, सिनोनिम्स। सिनोनिम्स का मतलब होता है सिमिलर मीनिंग रखने वाली चीजें। ये सिनोनिम्स में आते हैं, ऑपोजिट में नहीं आते। एक होता है व्हेन को आप कहोगे व्हेन के दो मतलब है, मसलन कब और नाउ। अगर तो अभी के अभी, अगर इसके दोनों ये वाले मीनिंग बनेंगे तो फिर ये ऑपोजिट होंगे। अब एक डंगर सिनोनिम्स को यूज करते हैं, मुझे कह रहे ऑपोजिट मीनिंग। कौन से मदरसे में पढ़े हुए हो भाई? मेरे कितनी भाई एजुकेशन है आप ही तुम्हारी? बोल रहे बीएससी हो किया? सिमिलर BA वर्ड्स को किया? यूज करते हो, तो आप कैसा जज ओए, कर सकते हो? BA ये किया मतलब हुआ का है। यही है। और बीए किया हुआ है? अरे मेरे भाई आप ही जज कर मैंने ले रहे हो, बताया आप ही BA किया डेफिनेशन है। दे ले रहे हो। नहीं नहीं, अबे मैं तो BA अनपढ़ किया? हूँ भाई, आपके उतना पढ़ा अनपढ़ हो लिखा ना? नहीं हूँ। तो फिर अगर अनपढ़ हो तो यहाँ पे आके मुझे सिनोनिम्स और ऑपोजिट मुझे सिखाओगे? तुम्हें मैंने कहा है ऑपोजिट मैं सिखाओ आपसे नहीं। सवाल कर रहा हूँ, अबे आप ये सवाल करे, एक मतलब सवाल के करो। दो मीनिंग नहीं रहते हैं। अबे सवाल करो, फिर मुझे एग्जाम्पल नहीं दो जब तुम्हें पता नहीं है कि एग्जाम्पल क्या देनी है। तुम तो अनपढ़ हो, तुमने मुंह से बोला है। आप सुनते ही कहाँ अच्छा यार, मुझे आगे ये वाले की बताओ, तस्लीम अनपढ़ है बोलते हैं स्टूडेंट, आप फिर पॉज करता हूं तुम्हें। ये जो तुम जैसे लोग क्या होते हैं ना, मुसीबत है। ये जो तुम जैसे लोग होते हैं ना, जो कि अंब का जिन्हें पता नहीं लेकिन उन्हें अंदर से पिछवाड़े में आग लगी होती है कि हमने डिफेंड करना है, ये सबसे ज्यादा वाहियात कौम है तुम लोग। क्योंकि तुम लोगों को 1 रुपए का इल्म नहीं है, लेकिन तुम लोग आते हो ऐसे छलांगे मारते हुए जैसे तुम लोगों को सब कुछ पता है। और 1 सेकंड से पहले तुम लोग आके ऐसी नॉन स्टॉप बोलना शुरू करते हो। तुम्हें लगता है मुझे नॉन स्टॉप बोलना नहीं आता, मुझे हाइपर होना नहीं आता। अबे अगर मैं ठंडे मिजाज में बोलता हूं तो मुझे बोलने दो ठंडे मिजाज में, ठीक है? और तुम जो हो ना, ये मत समझो कि मैं टीचर नहीं बन सकता, मैं बहुत अच्छा टीचर बन सकता हूं, ठीक है? चलो अब इज्जत तमीज तरीके से सवाल रखो, अपनी एग्जांपल ना दो। मैं तुम्हें दोबारा बताता हूं, ऑपोजिट मीनिंग एक ही वर्ड के किसी लैंग्वेज में नहीं होते, ये सिर्फ अरबी में आते हैं। क्यों? क्योंकि आप लोग मजबूर हो गए हो अल्लाह को सही साबित करने के लिए, और आपके सामने मैंने रेफरेंसेस के साथ आपको दिया है। बोलिए। भाई मेरे जब मुझे बोलने का वक्त दिए तो आप बार बार म्यूट कर दे रहे हैं। दोबारा म्यूट करते हैं आपको। किल कम करें, सवाल रखे। सिर्फ आपके पास नॉलेज नहीं है, आपने बता दिया। पढ़े लिखे आप नहीं है, लिहाजा मुझे आप अंग्रेजी की एग्जांपल नहीं दे सकते हैं। आप सिर्फ सवाल रख सकते हैं। या तो आप मुझे बताएं कि आप इतने पढ़े हुए हैं, कुरान और हदीस आपने इतना पढ़ा है, या लॉजिक फिलॉसफी आपने पढ़ी है। मैं आपसे उस टाइप के ऊपर उस एरिया पे सवाल करता हूं और जवाब लेता हूं, वरना आप सिर्फ सवाल कर सकते हैं। अच्छा भाई ठीक है, सवाल करें। मैंने लॉजिकली फिजिकली जो आप बोल रहे हैं वो हिसाब से बात करेंगे। आप बताइए कि आपने अल्लाह फिलॉसफी और पढ़ी है? उसका रसूल। नहीं लॉजिकली की बात कर रहा हूँ, मुझे लॉजिक के लिए लॉजिकली फलसफा आप पढ़ा मुझे है? ऐसा। लॉजिक को अरबी में क्या कहते हैं? फलसफा पढ़ा है? हाँ मंतक, मेरे भाई मंतक मुझे और फलसफा पढ़ा है? मैं लॉजिकली की बात कर रहा हूँ तो आप मुझे बोलने भी नहीं हाँ दे ना, रहे, आप ही लॉजिक की म्यूट कर अरबी रहे क्या हैं। है? तो मंतक या फलसफा? लॉजिकली बात कर मेरे भाई, लॉजिकली ही बात कर। अब वो लॉजिकली मुझे पूछ ये रहा हूँ। कन्विंस लॉजिक करा कहते कि किसे भाई हैं? लॉजिक की डेफिनेशन दो, व्हाट इज लॉजिक? लॉजिक बोले तो कोई भी मकसद के अंदर उसका मीनफुल मतलब रहना, उसका नाम है लॉजिक। किसने उसका कहा एक ये बेस बात? रहना चाहिए। क्या किसने है कहा? आपके हिसाब से? मेरे हिसाब से नहीं, हाँ दुनिया के हिसाब से। A अच्छा, system or दुनिया के set हिसाब। of principles underlying the argument of the element in a rational way. Please, हिंदी में what does बोलिए, that मैं means? आपको हिंदी में सरल भाषा यूज करना मेरे भाई, अरे हिंदी में अरे बोला अरे कर। अरे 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 खत्म हो गया। अच्छा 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 अच्छा, हाँ जी, लॉजिक को डिफाइन करें जनाब। हिंदी में अभी आपने जो इंग्लिश में डेफिनेशन दिया उसका हिंदी में समझाइए मुझे। मेरे को तो हिंदी आती नहीं इतनी सरल किस्म की, जितनी सरल किस्म की आपको आती है। सब तू ही बोल रहे भाई, तू ही जो डेफिनेशन दे ले, तू ही अपने आप को सेक्रीफाइस कर ले, अच्छा, तू ही म्यूट कर फलसफा ले, लाओ तू यार, ही फलसफे में जवाब दे बात ले, करो, सब जल्दी तू जल्दी ही करो। कर क्या ले। कह रहे हैं? सवाल दो, फलसफे पे सवाल दो। मुझे लॉजिकली ये बता कि तुम जो बोल रहे हो अल्लाह बेनियाज, अल्लाह का कोई वजूद नहीं नहीं है, नहीं, कुरान गलत अल्लाह है, बेनियाज है? नबी ये है, प्रूफ करके बताओ मुझे ये अल्लाह चीज, मुझे बेनियाज है, लॉजिकली। हाँ या ना? हाँ हाँ है? आर हाँ यू श्योर? यस।
कितना बेनियाज है, क्या दुनिया में आ सकता है? जब ऊपर वाला अगर दुनिया में आ गया तो हम्म, वैसा तो दुनिया में सिर्फ इंसान आता है, ऊपर वाला नहीं आता है, तो ये लिमिटेड हो आपको गया भी ना, पता है। खत्म, लॉजिक खत्म। तो अल्लाह बेनियाज नहीं क्या हुआ, लिमिटेड इसका कैसा मतलब होता है है, मेरे भाई? सुनो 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 अल्लाह महदूद हो गया, सिंपल। अल्लाह में महदूदियत आ गई है, अब लॉजिक आपकी खराब हो गई। एक तरफ कहते हो अल्लाह बेनियाज लॉजिकली है, कैसे खत्म होती भाई? सुनो ना, मेरे सुनोगे भाई तो सही ना। दुनिया में जो आता है फिर बोली इंसान जा रहा है, होता है। फिर बोली जा रहा है, फिर बोली जा रहा है। आप मुझे ये कह रहे हो अल्लाह दुनिया में नहीं आ सकता, राइट? बराबर। ओके, इसका मतलब अल्लाह दुनिया महदूद हो गया। दुनिया में तो सिर्फ इंसान आते हैं मेरे भाई। अबे सिर्फ इंसान आते, इसका मतलब है कि अल्लाह अपनी दुनिया में नहीं आ सकता, तो महदूद हो गया ना। इंसान जब मर जाता है अल्लाह की दुनिया में अल्लाह के सामने पेश होता है, अल्लाह नहीं परफेक्ट, आता है इंसान के सामने। बेहतरीन। तो इसका मतलब क्या हुआ, सुनो इसका मतलब क्या हुआ। इसका मतलब क्या हुआ हुआ? कि इंसान जो है ना, वो अल्लाह से ज्यादा ताकतवर है, क्योंकि इंसान कैसा इस दुनिया में ताकतवर भी है? है। सब्र कर बे, इंसान की लामहदूदियत है, क्यों? वो इस दुनिया में भी है, उसके बाद एक खास टाइम के बाद अल्लाह वाली दुनिया में भी चला जाएगा। वेर एज अल्लाह सिर्फ अपनी वाली दुनिया में रहता है, इस दुनिया में नहीं आ सकता। तो महदूद कौन हुआ, इंसान या अल्लाह? मेरे भाई अल्लाह ने इंसान को क्रिएशन बना के दुनिया में अल्लाह ने भेजा, अबे इंसान सबर खुद नहीं सबर आया है। सबर, लॉजिक पे बात हो रही है ना। हाँ, लॉजिकली की बोल रहा हूँ ओके मैं सुनो, आपको, जो तो वही इंसान मैं बता रहता रहा है हूं। दुनिया में रहता है, अबे पावरफुल नहीं सुनो, बोलते। अबे लॉजिक के ऊपर बात हो रही है, तो लॉजिक के मुताबिक आप कह रहे हो इंसान के पास डबल ताकत है, वो इस दुनिया में भी है। नहीं नहीं, मैंने नहीं एक कहा ये। सबर करेगा ना, इंसान यार अभी तू इस ही दुनिया में मतलब है। निकाल ले रहा है उस चीज का, डबल अबे ताकत मैंने तो इंसान, बोला नहीं है। मैं फिर तुझे म्यूट करूंगा, तो म्यूट नहीं करूंगा तो बोलने नहीं देगा, तेरे पास ब्रेक ही नहीं है। अभी तूने बताया इंसान इस दुनिया में है, अल्लाह ने बनाया, किसने बनाया, आई डोंट केयर, इंसान इस दुनिया में है। फिर तूने बोला फिर इंसान यहाँ पे इस दुनिया के लिए मर जाएगा, और फिर अल्लाह वाली दुनिया में उसके बाद जाएगा। मैं कहा ठीक है, डन हो गया। लेकिन अल्लाह महदूद है, क्योंकि इंसान दो दुनिया में रहेगा, एक टाइम के लिए इस दुनिया में, फिर दूसरी दुनिया में। और वो आया भी उसी दुनिया से है, जैसा कि तुम्हें पता है कि अरवाह में पहले से रूहें बना दी गई हैं। तो उसी दुनिया से आया है, इस दुनिया में आया तो इधर रहेगा, फिर दोबारा उस दुनिया में चला जाएगा। अल्लाह महदूद है, वो सिर्फ उसी दुनिया में है। तो लॉजिकली अल्लाह के पास ताकत कम है, इंसानों के पास ताकत ज्यादा है। लो, खत्म हो गया। यार तू बोल रहा है इंसान के पास ताकत ज्यादा है, अगर इंसान के पास उतनी ही ताकत है तो अपनी जान को क्यों बरकरार नहीं रख सकता है वो? क्योंकि उन्होंने बता उन्होंने मुझे। अपनी जिंदगी में ओके, नहीं इसका नहीं जवाब नहीं, देता हूं। अपनी हाँ, जिंदगी को चुप क्यों चुप, महफूज क्यों नहीं? फिर म्यूट किया तुझे क्यों? क्योंकि तू सवाल करता है फिर जवाब भी खुद ही देना शुरू करता है। अबे साले तूने मुझसे सवाल किया, मेरा मैंने जवाब देना है। क्योंकि इंसान ने अबदी दुनिया में जाना है, हमेशा रहने वाली दुनिया में जाना है। इंसान अल्लाह की तरह हमेशा हमेशा जीता है, अल्लाह भी हमेशा हमेशा जीता है, इंसान भी हमेशा हमेशा जीता है। इंसान अभी इस दुनिया में है, उसके बाद अल्लाह वाली दुनिया में जाएगा, वहां पे हमेशा हमेशा रहेगा। तो यहां पे इंसान थोड़ी देर के लिए आया है एक्सपीरियंस करने वर्ल्ड को, एंड देन वो दोबारा उस दुनिया में चला जाएगा और अल्लाह के साथ हमेशा हमेशा रहेगा। और अल्लाह इतना महदूद है कि वहां पे जो इंसान जाएगा, जो सबसे ऊंची वाली जन्नत में जाएगा, वहां पे अल्लाह अपने हाथों से उसको सर्व करेगा, अल्लाह उसका नौकर बन जाएगा। अल्लाह महदूद हुआ या इंसान, बता। भाई तेरी लॉजिक सुन के तो मुझे हंसी आ रही है, इंसान डबल ओके, जब पावर तुम भी दुआ है और करते हो, खुद। नहीं नहीं नहीं, जब अब तुम सुन दुआ मेरी बात, करते सुन हो, मेरे क्या भाई, तुम तू ही जन्नतुल सुनाए फिरदौस की जा दुआ रहा है। करते हो कि नहीं? हाँ करते हैं, इसलिए कि ओके, हमारे पास पावर नहीं है। जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह अपने हाथों से सर्व करेगा कि नहीं? नहीं नहीं, अल्लाह अपने गुलामों से सर्व कराएगा, फरिश्तों और से अगर मैं कराएगा। तुम्हें दिखा दूं हदीसें कि जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह अपने हाथों से पिलाएगा तुम्हें जाम, तो? बता मुझे। और अगर दिखा ये दिया अभी के भी क्लियर, इस्लाम एक सेकंड छोड़ोगे? एक सेकंड, ये बात, अगर ये दिखा बात दिया तो मेरा अभी सवाल के सुन। अभी इस्लाम हाँ, छोड़ोगे? मेरा सवाल का पहले जवाब सुन ले मेरे भाई। मैंने क्या पूछा ये है? क्लियरली मेंशन किया हुआ रहना कि अल्लाह ताला खुद बोल रहा है कि मैं अपने हाथ से पिला, अल्लाह वही के ताला खुद जरिए तो कुछ हुक्म बोलता ही हुआ, नहीं, ये नहीं हमेशा बताना। मोहम्मद बोलता है। अरे अल्लाह फिर कब खुद टॉपिक बोलता है? चेंज कर दिया तूने, एक फिर सेकेंड, टॉपिक चेंज कर दिया। दोबारा से वापस आते हैं, दोबारा से वापस आते हैं। तुम मैंने मुझे ये टॉपिक कह चेंज रहे कर दिया तूने। हो अल्लाह खुद बोलता है कि कोई और बोलता है? अभी तुम्ही ने कहा है 4000 अरे पब्लिक देख अरे रही है, सबर अभी सबर तुम्ही सबर ने सबर बोला सबर है। सबर, अबे रुक जा, ओए रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा। सबसे पहले मुझे ये बता, अल्लाह ने कौन सी चीज कुरान में खुद बोली है? मेरे भाई अल्लाह ताला ने वही के जरिए हर आयत कुरान के जरिए पहुंचाई है, इंफॉर्मेशन पहुंचाई है अल्लाह ने।
آپ کو اوکے کسی بڑے آئی نو ہیڈ اللہ نے کوارٹر سے پہنچائی ہے پوچھنا میرا ہے تو کسی کے ذریعے اوکے آتا ہے میل. سوال کیا کر رہا ہوں کیا محمد کوئی بھی بات خود سے کرتا ہے یا اللہ کی مرضی نہیں سے وہی کرتا کے ہے ذریعے سے اللہ کی مرضی سے کہا تھا انہوں نے. اوکے اور جو تو محمد دنیاوی جو بھی بات فیصلے کرے تھے گا وہ خود سے کیے تھے. اوے محمد جو بھی بات کرے گا وہ اللہ کی طرف سے ہوئے گی میں نے ابھی مینشن کیا ہے وہی کے ہم، ذریعے جو اللہ سے حکم آیا ہے انہوں نے اللہ اور وہی کا ذکر کیا ہے. اوکے تو دنیاوی محمد کی فیصلے حدیثیں خود سے حدیثیں کیے کہاں سے ہیں. آئی ہیں حدیثوں کو نہیں مانتے حدیث مانتے ہیں ہم، کئی کو نہیں مانتے. اوکے حدیث کس نے لکھی ہے؟ قرآن کس نے لکھا ہے قرآن. قرآن وہی کے ذریعہ ہے. ابھی میں نے اور بولا ہے لکھا آپ کس کو نے کہ ہے لکھا صحابہ نے ہے. اور لکھا کس نے انسانوں نے صحابہ کون تھے صحابہ فرشتے تھے انسانی تھے. صحابہ لکھے اوکے تھے جو تو اللہ کے حدیث کس نبی نے نے لکھی بولا ہے تھا. حدیث انسانوں نے لکھی حدیث ہے بھی صحابہ نے لکھی ہے. حدیث بھی صحابہ نے لکھی ہے تو اس کا مطلب ہے دونوں ایک ہی لوگوں نے لکھی ہے حدیث تو آپ ایک یہ نہیں سیکنڈ کہہ ایک سکتے وہ سیکنڈ انسانوں نہیں نے نہیں لکھی ہے نہیں ایک نہیں نہیں سیکنڈ. نہیں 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 حدیث جو نہیں نہیں لکھی نہیں گئی نہیں ہے نہیں نہیں صحابہ نہیں نے. نہیں میرے بھائی مجھے بولنے ہی نہیں دے رہا ہے تو ہاں اپنی گا رہا ہے اپنی صحیح بول رہا ہے. یہ ایسی ڈیبٹ تو نہیں ہوتا ہے نا. آپ حدیث ڈبیٹ میں کب کر کچھ رہے ہو جواز. واپس پاز کرتے ہیں میں نے کب کیا میں تم سے ڈبیٹ کر رہا ہوں تم نے آتے ہی کہا کہ تو میرا استاد ہے میں تیرا اسٹوڈنٹ ہوں تو نے کہا تھا یہ ڈبیٹ کب ہو رہی ہے یہاں پہ کس نے کا ڈبیٹ ہو رہی ہے میں تیرے سے بچے کے ساتھ ڈبیٹ کروں گا واپس آتے ہیں ہاں اب مجھے بتا اگر اللہ خود سرو کرے تو پھر میں نے آپ کو ابھی بتایا ہے پھر آپ وہی کوشچن بار بار ریپیٹ کر رہے ہیں. مجھے پرفیکٹ یہ حدیث میں مینشن چاہیے کہ اللہ تعالیٰ خود اپنے ہاتھوں سے پلائے گا نہ کسی سرونٹ کے تھرو. یہ مجھے بتا دے تو مان لوں گا اوکے میں تجھے آج. اچھا پرفیکٹ وہ میں دکھا اسلام دیتا چھوڑو ہوں گے اسلام ہاں یہ ساحل بہن سے پوچھا کے لیں اگر یہ اسلام چھوڑو گے مینشن نا میں ہاں ٹھیک ہے اوکے اسلام چھوڑوں گا. چلو ڈن ایک ڈن بار ڈن میری ڈن سن لے ایک سیکنڈ میرا ہاں کوشچن ریپیٹ کر لے ریکارڈ کر لے. ہاں اس اس میں میں سرونٹ سے ذکر نہیں ہاں ہونا چاہیے نا ہاں کسی کے تھرو جنت میں ہاں کسی ٹھیک کے ہے ذریعے سے اللہ تعالیٰ چلے گا بولنا ہے میں کراؤں گا. میں جو بھی دوں اوکے گا میں مطلب یہ مینشن رہنا کہ جنت میں کسی کے ہاں وہ ذریعے نہیں کرائے سرونٹ گا. سرونٹ وہاں پہ نہیں ہوگا اوکے بھائی سرونٹ بھی نہیں ہوگا اور میں کا ذکر یہ رہنا کہ سوائے اللہ کے کوئی نہیں دیتا. مطلب سوائے خود اللہ کے اپنے کوئی نہیں ہاتھوں سے دیتا لائیں گے. ارے اللہ وہی تعالیٰ لکھا ہے خود. نا اللہ اپنے ہاتھوں سے پلائے گا رے بھائی کیوں اتنا ارے میرے ٹینشن لے بھائی رہے مجھے پتا ہے میں کیا بول رہا ہوں. اس کا ڈیفینیشن کلیئر الفاظوں میں رہنا. اللہ تعالیٰ یہ بول رہا ہے کہ جنت میں ہر چیز میں دوں گا. میں کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں اپنے ہاتھوں سے دوں گا. یہ ارے ہاتھوں لیکن کا ہاتھ ذکر اگر رہنا میں ضروری ہے. اے بھائی سعید خان بھائی قسم سے بتانا میرے بھائی کتنا پڑھے لکھے ہو میرے بھائی اب بھی تجھے ایک سمپل سا ایگزامپل دیتا ہوں میں. اچھا سن لے نہیں وہ لاجیکلی نہیں دے رہا ہوں. ایک صحیح صحیح سیکنڈ صحیح ہاں میں اس کا بھی جواب صحیح دیتا ہوں. سعید پہلے بتا کتنا پڑھا لکھا ہے بھائی بی کام پڑھا ہوا ہوں. بی کام نا ابھی تو جی بول رہا ہے میں دیتا ہوں اور اس میں ہاں اسی کا ٹھیک تو ہے میں ڈیفینیشن دے رہا ہوں نا. ارے ڈیفینیشن ہی میرے دینے نہیں بھائی دیتے ہو رک تم جا لوگ. نا پیارے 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 ہاں رک جا اگر صرف میں دیتا ہوں تو ایک الگ بات ہے لیکن میں کے ساتھ اگر بات ہاتھ کی بھی آ گئی تو مانے گا جی نا ہاں وہی میرا ایک ایگزامپل تو سن لینا میرے بھائی. جب میں تیرا سننے سن رہا ہوں تو آگے میرا بھی تیری بات سننا. جیسا کہ ابھی ایک ایگزامپل سن لے اس کے بعد اپنا پوائنٹ آف ہاں ویو پروف کر تو. میرا سن لے ٹھیک ہے پہلے. ہاں اب میں آپ مثال کے طور پہ ایگزامپل میں بول رہا ہوں کہ آپ کو میں پیسے بھیجاؤں گا. میں ہاں بھیجاؤں گا ہاں ٹھیک ہے رائٹ. اب میں گوگل ہاں پے سے بھیجاؤ یا میں ڈائریکٹ لا کے کیش دوں یہ ڈزنٹ میٹر. ہاں دے رہا کون ہاں میں دے رہا ہوں. ہاں تو یہاں بھی اللہ بھیجاؤں گا تعالیٰ نے ہاں بھیجاؤں گا یا میں دوں گا. بھیجاؤں گا ہے نا ہاں اور اگر آپ بھیجاؤں گا بولو گے یا میں نے دیا ہے. میں اپنے ہاتھ سے دے رہا ہوں تو کیا ہاں مطلب ہے وہی تجھے تو آگے والے نے وہی سوال کس نے دیا ہے سعید نے دیا ہے کہے گا تو. ارے نہیں میں کہہ رہا ہوں کہ اگر میں بولوں گا کہ میں اپنے ہاتھ سے تم کو دوں گا اس کا کیا رائٹ مطلب رائٹ ہے برابر ہاں یہ پوائنٹ صحیح بولا ہے آپ نے کہ میں ہاں اگر ہاتھ سے دوں گا یا بھیجاؤں گا یہ ڈزنٹ ہاں میٹر کرتا ہے. کس نے دیا ہے سعید نے دیا ہے. نہ ارے تو میرے یہاں بھائی بھی وہی نہیں میرے بھائی میں پرفیکٹ کہا ہے تو اگر نے لکھوں ایگزامپل. گا کہ میں ہاتھ سے دوں گا ہاں تو کیا مطلب ہے میں دے رہا ہوں کہ کسی اور کے میں ذریعے دے سے رہا بھیجا ہوں انڈائریکٹلی. ہاتھ ہاں سے دوں گا تو ڈائریکٹ میں دوں گا ڈائریکٹ یا نا میں نے ہاتھ دیا اگر تھا. آ گیا ارے صحیح بی کام رک جا ہاتھ اگر آ گیا مطلب ڈائریکٹ کی بات ہو رہی ہے چلو اگر یہ ڈائریکٹ کی شو بات کر ہو رہی دیا ہے. گیا تو تم آج لائیو میں 2700 لوگوں کے سامنے تم آج اسلام چھوڑو گے ایڈم پلیز پلیز دکھا دو یہ مان گئے
جی جی میں لا رہا ہوں. भाई آپ मेरे بات मैं अभी भी बोल सभी रहा हूँ लोग दिल आपको, थाम के बैठिए. आज हमारे साथ एक इंसान बीकॉम डिग्री वाला आज वाकई में एक अच्छा इंसान बनेगा. मुझे तो तुम मेरे पॉइंट ऑफ व्यू ही रखने नहीं दे रहा है यार, अपना ही गा रहा है हो तू। गया, तू रख दिया रे भाई. मैंने ये बोल रहा है कि मैंने होगा अगर ना, तुम्हें पैसे तेरी दिए तो हैं, देखने क्यों करता तू आ- इतना. अरे मेरे भाई मेरे प्यारे, मैं जब तुम्हें गलती पैसे से किया रे, भिजवाऊंगा या बोले. दूंगा, जब आगे वाला बोला किसने दिया है तो तुमने ठर्रा ही कहा है बेकार, सईद ने दिया निकाल है। को ला के निकाला दे. इतना ऐसा डर थोड़ी रहा हो होता है गए मेरे भाई। कि कहीं डर रहा लाखों नहीं भाई, बता निकाला मुझे। दे. वो तो देख भाई मेरे, कुरान में जो भी आयतें हैं उसमें खुला खुला लिखा हुआ है, जो भी देंगे अल्लाह ताला देंगे, ये तो मुझे भी पता है। हाँ, और तो अल्लाह मैं हाथ से आपको दिए ये बोलेंगे बोल तो. रहा हूँ, हाँ मैं आपको ये बोल रहा हूँ, अल्लाह ताला खुद हाथ से दिए, जरिए से दिए, तो भी अल्लाह ही दिया बोल के मेंशन करे हुआ है। अरे अल्लाह हाथ से देंगे बोले तो अल्लाह हाथ से दी रहे ना. तो अल्लाह ही दे रहा है, वो तो बता रहा हूँ ना मेरे भाई। अल्लाह तो शराब इसमें पिला रहा लॉजिक क्या है. है? तो अल्लाह हाँ, गलत हो गया, हाथ से दिए तो अल्लाह किसी के जरिए से दो या हाथ से दो, अभी गलत हो तू गया। ही बोला ना रे भाई, ऐसा देखा रहेगा तो मैं छोड़ दूंगा इस्लाम. अल्लाह खुद पिलाता रहेगा तो मैं छोड़ दूंगा. तू ही बोला ना रे. इतने जल्दी पलटियां मारते ना रे तुम लोग. हाँ, पलटी क्या की वो बात बात नहीं है मेरे कोई. भाई, यहाँ इसके दो मतलब निकलते हैं, आपको मैं दो भी नहीं, मतलब बता रहा हूँ। अभी अल्लाह ही अभी दिया है और सही अल्लाह ही खिलाएगा। सही. हम्म अभी तू बोला ना रे भाई, ऐसा लिखा रहेगा अल्लाह अपने हाथ से पिलाता रहेगा, बता देंगे तो मैं इस्लाम छोड़ दूंगा करके. तू ही बोला ना रे, इतने जल्दी पलटियां मारता रे तू. ये क्या बात मैं है रे क्या तुम लोग. बता रहा हूँ आपको, आपको मैं क्या बोला तू बोला कि कि नहीं बोला अल्लाह कि. जब कराएंगे तो भी मैं कराया बोल के मेंशन करे तू हुआ है, बोला अल्लाह कि डायरेक्ट नहीं दिए तो बोला भी कि ये मेंशन बात. करे। तू बोला कि नहीं बोला कि अपने हाथ से अगर अल्लाह पिलाएगा लिखा रहेगा तो मैं इस्लाम छोड़ता. तू बोला कि नहीं बोला कि. अच्छा मेरे भाई ठीक है, चल तेरी तू बात मैं एक बोला सेकंड के कि लिए नहीं मान बोला लिया, कि मैं पहले हाँ वो मैंने कंफर्म बोला कर. उसका मतलब दो निकलते, वही बता रहा नहीं, हूँ जब तो से फिर तुम्हें। तू जब बोला है तो तू इस्लाम छोड़ेगा आज. नहीं नहीं, इसके मतलब दो निकलते हैं, जब से मैं वही बोल रहा हूँ, मिसाल वही दे रहा हूँ अच्छा, कौन से कि मैं मतलब पे दूं तू या इस्लाम जरिए दूं, छोड़ेगा वो मेरा बता. ही नाम आता है, सही सही. कौन ये से मैटर नहीं मतलब पे करता। तू इस्लाम छोड़ेगा वो बता. मुझे तुम नबी के तरीके सुन्नत जो थे, जिससे आप जो बार बार बताते हैं, डेबिट करते हैं कि आपके अरे नबी गलत ये करे, मामले वो में प्रूफ करो। सही सही सही. चालाकी नहीं. ये मामले हम्म में, शराब वाले मामले में तू बोला कि दो मतलब निकलते. कौन राइट। से मतलब, कौन सा मतलब तुझे चाहिए जिस बुनियाद पे तूने ये बोला कि मैं इस्लाम छोड़ूंगा. वो कौन सा मतलब चाहिए वो हमको समझा दे, फिर हम हदीस आपके सामने रखते हैं. जल्दी बता, मुझे टाइम ये नहीं है. मतलब का, हाँ वो बता रहा हूँ कि अल्लाह देगा, सर्वेंट नहीं देगा, और इसका प्रूफ भी होना कि वहाँ सर्वेंट भी मेंशन करे हुआ होना, किसी के जरिए नहीं देगा, वो खुद लाके देगा, सर्वेंट भी मेंशन रहना वहाँ, वो बताना आप आए। सर्वेंट, जब सर्वेंट दे नहीं रहा है तो नहीं नहीं सर्वेंट नहीं, कैसा मेंशन होना चाहिए. आप बोल रहे हो ना भाई कि अल्लाह ही देगा, हाँ. वो बात मैंने भी बताया, उसके दो मतलब रहते हैं, या तो किसी से देगा दिलाएगा तो भी अल्लाह दिया बोल के अच्छा, तू मेंशन रहेगा। बरेलवी है कि क्या है. नहीं मैं मुसलमान हूँ, बरेवी सुन्नी ए ये भाई, ए शिया भाई, मैं ए नहीं भाई. मानता। दुआ सुन. दुआ ये वसीले से मांगता है कि बिना वसीले के मांगता है. मैं डायरेक्ट मानता हूँ, जो कुरान डायरेक्ट में मांग. जिक्र है। अच्छा, मुझे एक बात बता. हाँ, दुआ कबूल करने वाला कौन है. अल्लाह है। अल्लाह है. मुझे बता कि अल्लाह ने किधर बोला कि मैं वसीले के जरिए से नहीं दुआ कबूल करता हूं. क्या क्या? मैं वसीले के जरिए से दुआ नहीं कबूलता हूँ। हाँ, ये किधर लिखा है बता. इन्वॉल्वमेंट नहीं है वहां पे. किधर लिखा है कि अगर कोई वसीले से मांगेगा, बीच में वसीला रहेगा तो मैं दुआ नहीं कबूल करूंगा. कहीं लिखे हुआ नहीं है, लॉजिकली देखे तो कहीं भी ओ. लिखे हुआ नहीं रहता, क्योंकि अल्लाह से हाँ. दुआ वसीले सुन. से मांगो मुबन. या डायरेक्ट मांगो, मुबन. दुआ पहुंचती है अल्लाह मुबन. को, खलास। मुबन. मुबन. जब तू ये बोल रहा है कि अल्लाह देता है, अल्लाह दुआ कबूल करता है, इतना भी अल्लाह बोला, इसका मतलब अल्लाह ही कबूल करता है, अल्लाह ही राइट। सुनता है, उसको वसीले की जरूरत नहीं है. तो ये जरूरी नहीं कि वहां पे लिखा होना चाहिए कि वसीला कोई इंसान का वसीला उधर मेंशन होना कि इसके वसीले से मांगेंगे तो नई दुआ कबूल होंगी. ऐसा तुम्हारा मांग करना ही गलत है.
अब नहीं वो लिखे हुआ ही नहीं है ना तुमने मेरे ये भाई, वादा अल्लाह किया था, ताला नहीं सुन, नहीं आप जो मिसाल दे अब रहे हैं वो चूंकि लिखी हुई तुमने ये नहीं है वादा कुरान में। किया, सईद, अब चूंकि तुमने ये वादा किया था कि ये साबित अगर हम कर देते हैं, बता देते हैं, तुम इस्लाम छोड़ोगे, तुम्हें छोड़ना पड़ेगा। मेरे भाई प्यारे, जो आप मुझे वसीले का बोल रहे हैं वो तो लिखे हुआ ही नहीं है कुरान में। अल्लाह बोल रहा अच्छा है एक डायरेक्ट काम मुझसे करते हैं, मांगो। एक काम करते हैं, आप सईद मुझे सईद प्रूफ कर सईद दिए तो मैं मान लूंगा सईद आपकी बात, सईद जो है ही नहीं सईद आप जोड़ रहे सईद क्यों? सईद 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 हाँ अल्लाह शराब पिलाता है, क्या सर्वेंट के जरिए से पिलाता है? यहाँ भी वही बोलूंगा, मैं आपको देर से रिपीट पूछ रहा हूं करूंगा। मैं, क्या सर्वेंट के जरिए से पिलाता है? अल्लाह ने कहा कि मैं शहदों की नदियां बहाऊंगा, शराब पिलाऊंगा, हर चीज जो मांगूंगे वो दूंगा। शराब यहाँ पिलाऊंगा मेंशन नहीं करे हुआ बोलता, नहीं है, हाथ ना से सर्वेंट पिलाऊंगा का है ना बोलता। खुद का है। अबे जब उधर हाथ का जिक्र आ गया, हाथ से पिलाऊंगा, तो उधर इंसान सर्वेंट कहां से आ गया? किसका सर्वेंट भी का हाथ जिक्र नहीं खोल है। के पिलाएगा अल्लाह? हाथ से पिलाऊंगा बोले तो अल्लाह ही का हाथ बोल के मेंशन है। तेरे को खुजली हो रही, सही, तेरे को खुजली हो रही, तू बोल रहा मैं हाथ से खुजाऊंगा, इसका मतलब क्या है? तू अपनी गर्लफ्रेंड की हाथ से खुजाएगा टट्टे? नहीं नहीं मैं इसको जाऊंगा। तो फिर अगर तू ये तो बोल मेरे रहा है कि मुझे खुजली होती है तो मैं हाथ से खुजाता हूं, तो इसका मतलब खुद है कि जाता हूँ। सही अपने हाथ से खुजाता है, ना कि अपनी गर्लफ्रेंड के हाथ से खुजाता है। हाँ भाई ये तो लॉजिकली बात है, तुम भी हाँ, तो खुजाते मैं भी इसके खुजाता हूँ। लिए तो यहाँ सुन, किसने देखा, अल्लाह करा रहा है या खुद दे रहा है? तो तू अगर बीच ये में मुझे किसी को बता। डाले, सही सुन, अगर तू बीच में किसी को डालेगा तो तुझे साबित करना पड़ेगा कि ये इस तरीके से अल्लाह कर रहा है, वरना तू दावा नहीं कर सकता। हो गई तेरी बात? मेरे अभी मेरे देखेगा हदीस भाई और वो इस्लाम मेंशन, खोलेगा, हाँ वो मेंशन वहां भी करेवा नहीं है कि अल्लाह कराएगा या करेगा खुद नहीं है। करेगा। आगे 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 आगे। हाँ हाँ भाई, हाँ। मान गया साहिल छोड़ेगा इस्लाम के नहीं? अरे ये क्या छोड़ने वाला, ये एक नंबर के नहीं नहीं, अंधविश्वासी मैं जो जाहिल जो इसने इंसान है। बोला था, इसको दिखाऊं कि अल्लाह अपने हाथों से पिलाएगा, ठीक है, खुद, हम्म, ठीक है, तो क्या ये इस्लाम छोड़ेगा कि नहीं छोड़ेगा? छोड़ेगा रे भाई, खुद पिलाएगा, ऐसा बोला है अल्लाह अगर तो। मैं आपको साहिल भाई, आप मेरे से बात सही कर रहे, अरे ये तो मैं डर गया आपसे यार बात एडम, करूंगा मैं। नहीं नहीं ये नहीं डर गया। एडम भाई का क्या है, नहीं नहीं एडम भाई का हाँ क्या हाँ है, यही। समझने नहीं आया म्यूट कर दो, समझने नहीं आया अपना बोलो म्यूट कर दो, ये नहीं अरे होता उनको, तरीका। अरे ओए ओए ओए, तू मेरे साथ डिबेट कर ही नहीं रहा था, अभी जो एंड वाला मुद्दा है उसके ऊपर आ। अल्लाह एंड खुद वाला मुद्दा, तुम पिलाएगा, मेरी बात ही नहीं सुनते हो यार, अपना ही अल्लाह गाते खुद हुए म्यूट कर पिलाएगा, देते हो। इस्लाम छोड़ेगा अभी कि नहीं? मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि अल्लाह खुद पिलाएगा, इसका हम्म। डेफिनेशन वहां लिखे हुआ नहीं है, खुद हाथों से पिलाएगा या किसी सर्वेंट से पिलाएगा। अच्छा, यानी कि तू मानता है कि लिखा हुआ है कि अल्लाह पिलाएगा? वो तो मैंने अभी साहिल को मिसाल दी है कि जो भी अच्छा करेगा अल्लाह अच्छा करेगा। अच्छा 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 तो अल्लाह अच्छा के हुक्म से ही तो होगा ना मेरे भाई। अच्छा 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 अच्छा। तो अल्लाह अल्लाह जब दूसरी जगह पे लिख रहा है अल्लाह के बाकी जनों की जगह जो है वहां पे जो है ना, वो उसने बच्चे रखे हुए हैं मोतियों की तरह घूमने वाले जो पिलाएंगे, और यहाँ पे अल्लाह कह रहा है वो खुद पिलाएगा, तो इन दोनों में कोई फर्क नहीं होना चाहिए? क्या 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 बच्चे? बच्चे, पप्पू बच्चे भी तो अल्लाह ने रखे हैं ना पिलाने खिलाने के हाँ लिए, उनको क्या कहते हैं? बच्चे रखे हैं पिलाने के लिए। हाँ, नहीं समझा मैं। अल्लाह ने पप्पू बच्चे नहीं रखे हुए बच्चे वहां पे जन्नत में? नहीं नहीं पता मुझे, फर्स्ट टाइम सुन क्या रहा हूँ मतलब नहीं तुम्हारे से। पता? नहीं साहिल नहीं क्या आ नाम आप था बोल जाएगा रहे पप्पू भाई, हो का? कि अभी वहाँ बच्चे रखे गए हैं। पप्पू बच्चों मेरे की भाई तशरीफ मिलेगी वहां पे। मैं क्या बोल रहा हूँ, बच्चे प्रेजेंट करे हुए हैं, रखे हुए हैं कि वो बच्चे पिलाएंगे, अच्छा, वो बच्चे यही पिलाएंगे कहना चाह सिर्फ? रहे हो, ये कहना चाह रहे हो तुम? बच्चे पिलाएंगे या अल्लाह पिलाएगा? ये तो तुम बोल रहे हो ना मेरे भाई, अरे अब मैं तुमसे पूछ रहा हूँ, मुझे बच्चे बच्चों का पिलाएंगे जिक्र ही नहीं या पता अल्लाह है। पिलाएगा? मेरे भाई जो भी होगा अल्लाह के हुक्म से होगा, तो बच्चे का डेफिनेशन कहाँ से आया है? अरे मैं बच्चों पूछ रहा का हूँ, जिक्र ही नहीं बच्चे है। पिलाएंगे या अल्लाह पिलाएगा, सिंपल सवाल है। बच्चों का जिक्र ही नहीं है तो बच्चे क्यों पिलाएंगे मेरे भाई? क्या मतलब? अल्लाह ने वहां पे 9 उम्र बच्चे नहीं रखे हुए जन्नत में? नहीं नहीं मुझे नहीं पता ये कहाँ लिखा हुआ है ये। हाँ, मोतियों की तरह घूमते फिरते जो बच्चे रखे हुए हैं बच्चे अल्लाह ने। फिरेंगे हाँ मेरे भाई, बच्चे रहेंगे, हर चीज रहेंगी, बच्चे पिलाएंगे कहाँ जिक्र हाँ, लिखा वो हुआ है? बच्चे क्या कर रहे होंगे, जो उनके नौकर होंगे ना, बच्चे किसके किस लिए हैं नौकर, वहां कहाँ पे? लिखे हुआ है, कहाँ लिखे हुआ है अच्छा, बच्चे वो गुलाम रहेंगे? अच्छा वो, तो बच्चे क्या ये करेंगे? बच्चों की पिलाएंगे या नई अल्लाह नई एक पिलाएगा?
नहीं नहीं मेरे भाई, एक बच्चों की नई लॉजिक डाल दिए तुम, बच्चों का जिक्र ही नहीं है, बच्चे पिलाएंगे, बच्चों को सर्वेंट बना दे रहे। बताना कोई भी मुसलमान के चैनल में बताना बेवकूफ बना रहा है बस। मैंने क्या पूछा यार? बच्चे जो बच्चे हैं वो क्या पिला रहे हैं, ये बताओ मुझे। बच्चों का जिक्र कहाँ है मेरे भाई, बच्चों को तो तुम बोल रहे हो। अच्छा मुझे बताओ कि जो कुरान के अंदर ये जो बच्चों का जिक्र है, कुरान चैप्टर नंबर 76 के अंदर, ठीक है, राइट, ये क्या है? तो वही बता रहा हूँ मैं, बच्चे पिलाएंगे लिखा हुआ है वहां, उसका डेफिनेशन। हाँ वो क्या है बच्चे बच्चे? रहेंगे, हूरे रहेंगे मेरे भाई, बच्चे भी नहीं रहेंगे, लेकिन हूरे भी आप रहेंगे। एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड रुको, एक सेकंड रुको, एक सेकंड रुको। ये आपको किसने कहा है कि वहां पे कोई भी बच्चा जा सकता है जन्नत में? हर कोई तो जवान होके जाएगा। हाँ राइट, बराबर बोले आप, बच्चा रहो या बूढ़ा रहो एक ही हम उम्र में जाएगा, तो फिर 22 से 23 साल रहेंगी ये जो उम्र। बच्चे हैं, ये जो बच्चे हैं जो अल्लाह ने बताया है कि वहां पे बड़े बड़े बच्चे भी होंगे, वो क्या करेंगे? वो किस लिए होंगे? अरे मेरे भाई किस लिए होंगे, लॉजिक ही नहीं बैठ रही, किस लिए सर्वेंट बनाना चाहते हो क्या उन्हें? तो क्या है वो? तो जैसा नॉर्मल इंसान है वो भी वो है भाई, अपनी जिंदगी जिएंगे अभी वहां एक जन्नत सेकंड, में। ओए ओए लॉजिक की माँ बहन एक ना कर। अभी तूने क्या बोला था? अभी तूने क्या बोला बोला था मैंने? कि वहां पे कोई बच्चा नहीं होगा, हर कोई जवान होके जाएगा, राइट? हाँ राइट। ओके, तो फिर बच्चे वहां पे क्या कर रहे हैं? तो बच्चे, अरे मेरे भाई बच्चे किस एज को बता रहा है, वहाँ कुरान में लिखे हुआ है, क्या पूछ रहा हूँ मैं आपको, जिस आप कुरान का हवाला दे रहे हो मुझे। हाँ क्या बच्चे है? भी इंतकाल, बच्चे का भी इंतकाल होके अगर वो जन्नत में जाएगा तो भी वो बच्चा जाके 22 या 24 का एज होके जाएगा। बूढ़ा भी गया तो ओके, वो एज का जाएगा, बुढ़ों का जिक्र नहीं है, बच्चों का जिक्र नहीं है। उनको भी बच्चा बोला गया, इनको भी बच्चा बोला गया। तो इसमें तेरी लॉजिक ही नहीं बैठ रही है, बच्चे क्या करेंगे? अच्छा। यानी कि अब तुम दोबारा सीखो। नंबर एक बात, साजिद यार वो बच्चों को कहते क्या थे यार, मुझे नाम नहीं आ रहा अरबी का। तिफल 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 गिलमान, गिलमान। ये जो गिलमान है ये कौन है भला, जरा मुझे बताओगे? वही तू ही बता दे मेरे भाई, मैं तो फर्स्ट टाइम सुन रहा हूँ। यानी डिबेट किस कहाँ हिसाब लिखे से हुआ कर है रहे हो जब तुम्हें पता गिलमान? नहीं है? नहीं तुम बता रहे हो ना, मेरा करेक्शन तुम कर रहे हो, जैसे कि तुम टीचर हो। तो मैं तो सवालात करूंगा कि भाई कहाँ बताया, मुझे हाँ प्रूफ तो फिर करो। आगे से कहते ना करो, सिर्फ सवाल करो। तो मैं हजार तो सवाल देखा ही है। कर रहा हूँ, अच्छा तुम्हारे होता क्वेश्चन पे क्या है, सवाल ही सारे कर लोग रहा सुने हूँ। जी, सारे लोग सुने हो क्या रहा है। जैसे ही मैं कुछ बताता हूँ उस वक्त ये आ जाता है डिबेट करने। जैसे ही मैं कुछ बताता हूँ तब डिबेट पे आ जाता है। जैसे ही मैं सवाल रखता हूँ उस वक्त ये बन जाता है, ओ मैं तो स्टूडेंट हूँ, मुझे तो आम बका नहीं पता। इसको कहते हैं डिसेप्शन, इसको कहते हैं मकर। अल्लाह सबसे बड़ा मकार है, ये उसके छोटे मकार हैं, और कुछ नहीं है इन लोगों के पास, और इन लोगों के पास कुछ भी नहीं है। गिलमान जन्नत में होंगे, छोटे लड़के जो कि सर्विंग करेंगे इन जाहिलों को, जो कि सर्व करेंगे इन जाहिलों को जिनको अंब का पता नहीं है। मोतियों की तरह होंगे लाला जी। मोतियों की वह तरह होंगे, लुअलुअ बिफरे वल हुए मोतियों की मरजान, तरह होंगे, बिखरे हुए मोती। बिफरे हुए मोतियों की तरह होंगे, और इनको सर्व कर रहे होंगे इन बगैरतों को। चल भाई सईद खान भाई, अभी जाके सो जा भाई, आज सैरी कर ले। अच्छा मैं इनको एक बड़ी मजेदार चीज दिखाता हूँ, अभी रुक जा, इनको इनको जाने से पहले दिखाता हूँ, एक सेकंड। ये मैं, चाइल्ड लेबर होगा उधर। हाँ हाँ चाइल्ड लेबर अब्दुल्ला होगा भाई वहां ने पे मस्त बिल्कुल। लिखा हम्म, सब इलीगल काम करते यार अल्लाह। चाइल्ड मैरिज, चाइल्ड लेबर। ये देखें अल्लाह की चाइल्ड लेबर देखिएगा, एक सेकेंड। एक सेकेंड, बड़ा बड़ा डिस्टर्बिंग है चिल्ड्रन ऑफ पॉलिथियस के बारे में चीजें। ये देखो माशाल्लाह, some scholar says that they, the children of mushrikeen, will be the servant of the people of paradise. वो पैराडाइज के लोगों के सर्वेंट्स होंगे, गिलमान होंगे। ये औकात है अल्लाह की,
یہ ان بچوں کا کیا قصور ہے بھائی جو وہاں پہ گلمان بن جائیں گے بھائی یہ کس آیت میں مشرکین کے لکھا بچے؟ ہوا ہے؟ کس آیت میں لکھا ہوا ہے؟ کس حدیث میں لکھا ہوا ہے؟ ذرا کس اسی حدیث کا میں بھی لکھا ہوا ہے؟ ریفرنس اوکے اوکے چلو اب حدیث کا ریفرنس دیتے ہیں. اب دیکھا پہلے لاجک پہ اس نے بات کرنی تھی, اب اس کو نہیں حدیث بھی نہیں، آپ چاہیے. جب پروف اور میں نہیں دیکھتا آپ ہوں جب نا پروف بتائے تو یار, میں پوچھوں گا نا. according to Ibn Abbas, the Prophet may Allah be saying, was asked about the children of mushrikeen, and he said, Allah knows best. یہ تو صحیح بخاری کی ایک حدیث ہو گئی. دوسری حدیث دیکھتے ہیں. اچھا اس نے کوئی ریفرنس نہیں دیا تھا یہاں پہ, اوپر چلتے ہیں. اوکے ابن قیس کہتا ہے said that our mother had died during جاہلیہ, زمانہ جاہلیت میں ہماری ماں مر گئی تھی. And she had honored her guest, upheld ties وغیرہ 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 وغیرہ. نہیں اوکے ایک سیکنڈ کدھر گیا. مسلم آگے, کفار کدھر گئے, فیٹ آف دی کفار. احادیث ایک صحیحہ سیکنڈ میں لالا جی 3989 حدیث نمبر ہے, اس میں لکھا ہوا ہے کہ مشرکین کے جو بچے بچپن میں انتقال کر جائیں گے تو جنتیوں کے خادم ہوں گے. شیخ البانی کی جو بہترین, احادیث میں وہی ڈھونڈ صحیحہ رہا ہے تھا, کیا تھا یار, صحیح مسلم. 3989, صحیح مسلم نہیں, احادیث صحیحہ شیخ البانی والی کھول 3989. دیں آپ, میرے پاس اس وقت ابھی ٹائم لگے گا, میں ایک اور چیز ڈھونڈ رہا ہوں بڑی مزیدار, وہ آپ کھول دیں. اچھا یہ میں ان کو دکھاتا اوکے. ہوں ایک بڑی مزیدار چیز. میں ابھی ادھر ان کا کریا کرم کرا کے یہاں سے بھیجیں گے, اتنی جلدی نہیں بھیجیں گے. یہ دیکھیں جی امورٹل بوائز, آپ ابھی آپ کو وہ حدیث بھی دیتے ہیں. امورٹل بوائز دیکھیں ابھی آپ, یہ جو لڑکے ہیں ایور لاسٹنگ یوتھ کے لڑکے, Allah concerning the people of the paradise, immortal boys go around serving. Quran chapter number 56 verse number 17. Interpretation, roundabout will serve boys of everlasting youth. If you see them you would be thinking at scattered pearls کی طرح گھومتے پھرتے. Ibn Kathir said this means that some of the children of paradise will go around to serve people of paradise. آہے جنت کے بچے جنتیوں کو, ان ڈنگروں کو سرو کر رہے ہوں گے. اور یہ کیا ہے, مخلدون, translation as immortal, everlasting youth, means they will appear in one of the form which will never change. They will not grow older than the age. Ibn Abbas said they are young boys who will never die. جنت میں مشرکین کے بچے یہ والے immortal boys بن جائیں گے جو بچپن میں مر جائیں گے, اور یہ ان جنتیوں کو سو کالڈ بغیرتوں کو وہاں پہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سرو کر رہے ہوں گے. ریفرنس تو ملا یہ بچے, صحیح آگے دیکھتے ہیں. بخاری کی حدیث ہے. ابن حدیث کس قیم کی ہے یہ؟ الجوزیہ کیا کہتے ہیں, نہیں نہیں نہیں, کہ صحیح مخلدون حدیث. means they will not grow, چپ کرتے, they will not grow or change. If a man has grown he has not turned grey, Arab describe وغیرہ وغیرہ. If you see them they are scattered pearls, وہ موتیوں کی طرح بکھرے ہوئے ہوں گے. ان کا کیا کریں بھائی, پہلے مجھے یہ بتائیں. پہلے بھائی صحیح بخاری سے بتانا بھائی. صحیح بخاری کے علاوہ کوئی حدیث ہی نہیں ہے سالے. صحیح بخاری سے نماز پڑھنا حدیث تو دکھا دیں بہت مجھے, سے چل. ہے جسے مانتے ارے ہیں صحیح زیادہ. بخاری سے صحیح نماز پڑھنا بخاری کی دکھا دیں بتا. یار, اوے صحیح بخاری سے نماز پڑھنا دکھا دیں. ہلو, صحیح بخاری سے نماز پڑھنا دکھا دیں. نماز پڑھنے کا ذکر تو کہیں بھی نہیں ہے, صرف یہ ہے نماز پڑھنا کس طرح سے پڑھنا ہے وہ ذکر نہیں ہے. او تو اس کا مطلب ہے ختم ہو گئی, کیا ختم پرائیویٹ ہو چیٹ گئی میں میرے دیا بھائی, لالا جی. وہ تو سنت ہے. ختم ہو گئی جو بات. نبی نے اس کا طریقہ مطلب جو ہے, نبی اس نے کا بتایا مطلب وہ ہے کرے. تو سنت کہاں سے لینی ہے, مینگو سے, انہی کتابوں سے لینی ہے نا. یہ لو کتابوں سے تو سے آتی ہے ایک اور, یہ صحیح لو. بخاری سے بتانا میرے ابے بھائی, یار صحیح صحیح مسلم بخاری سے چپ کر بتا. دے, تم لوگوں کے اپنے ریفرنس صحیح بخاری سے میں دکھاتا ہوں کہ جس ماں نے اپنی بچی کو دفن کیا نا, وہ اور وہ بچی دونوں ہی جہنم میں ہیں. یہ دکھاتا ہوں صحیح بخاری سے تجھے, صبر کر, ابھی وہ بھی دکھاتا ہوں. یہ لے, یہ صحیح حدیث ہے, ٹھیک ہے. شیخ البانی اس کیا کو ہے؟ صحیح کہہ رہے ہیں. سیدنا ابو مالک رضی اللہ عنہ سے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مشرکین کے بچوں کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ سے فرمایا وہ جنتیوں کے خادم ہوں گے. ہاں جی, اب کیا کریں اس کا, نیچے لکھا ہوا کیا ہے ہوں گے؟ قال شیخ البانی اطفال المشرکین ہم خدم اہل الجنہ, یعنی جو مشرکین کے بچے ہوں گے وہ اہل جنت کے خادم ہوں گے. اور یہ جو حدیث کی حدیث صحیحہ, اس میں ساری حدیثیں صحیح ہیں. شیخ البانی نے صحیح حدیثوں کو چھانٹ کر کے اس میں منقول کیا ہے. اس کو تو آپ جھٹلا بھی نہیں سکتے بھائی. بھائی یہ تو صحیح مسلم ہائے کی حدیث بتا رہا ہائے ہوں میں ہائے تجھے. ہائے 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 ہائے, ختم. اب تمہیں اپنی مرضی کی حدیثیں چاہیے صرف. یہ دیکھو, نہیں نہیں, اب آگے دیکھو بچے, یہ دیکھ
اب تو میرے تو اب تو آ گیا نا ریفرنس کے اوپر. اب ریفرنس پہ ریفرنس کھیلیں گے. مشکات المصابی, ابو داؤد ٹرانسمیٹڈ اٹ, ٹھیک ہے, صحیح الالبانی اینڈ زبیر زئی علی زئی دونوں نے صحیح کہا اس کو. اچھا یہ والی مسعود الوائد reported God was said the one who buried her daughter alive and the one who was buried alive will go to hell. اب کیا کریں؟ ہاں صحیح ہے, اب تو مجھے غلط بتا. کیا ہے اس میں اوکے پرفیکٹ. بھائی, اس کا مطلب تو صحیح بتا رہا ہے نا. ایک بچی ابھی پیدا ہوئی ہے, اس کو ہاں اس کی ماں نے دفن کر دیا ہے زندہ, رائٹ رائٹ, وہ بھی جہنم میں وہ جائے گی. دوزخ میں جگے گا. ہاں رائٹ رائٹ. بھائی, اس جو بچی کا ماں کیا قصور اپنے ہے, وہ دوزخ بیٹے میں کو, جائے گی. جو بچی یار دفن میرے کی گئی بھائی, ہے وہ دوزخ میں جائے گی. بچی کہاں ذکر ہے, بچی کہاں جا رہی ہے جہنم میں؟ یہاں ذکر یہ ہے کہ وہ جہنم میں جائے گی جو اپنی اولاد کو جلائے گی. ابے بچی جائیں گی ڈنگر, بول کے the کہاں لکھے one ہوا ہے؟ who is buried alive will برن go to hell. الائیو. انگلش عربی دکھلا دینا دادا جی, عربی دکھلائیں. ابے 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 پڑھ ذرا پڑھ. the one who buries her daughter, جو اپنی بچی کو دفناتا ہے alive, and دفناتا the ہے. one who is buried alive, اور جو زندہ دفن کی گئی ہے will go to hell. دونوں جہنم میں جا رہے ہیں. عربی بھی دکھلائیں دادا جی, اس زندہ میں آواز عربی جلائی نہیں دیکھ. رہی گئی مجھے. ہے, زندہ ہاں جلائی گئی ہے, مطلب ہے اس کا. یہ ہاں دیکھ لیں جی, بھائی, یہ یہ دیکھیں. لکھا ہوا ہے الواعدۃ والموعودۃ فی النار, جو زندہ دفن کی گئی ہے اور جس نے زندہ دفن کیا ہے اس بچی کو, فی النار, وہ جہنم میں جائے گی. دونوں جہنم دونوں. میں. اب بول, اب مجھے بتا, اس کو جو لڑکا ہے اس کو دفن کیا جائے گا, جو بچپن مر جائے گا وہ تو خادم بن جائے گا وہاں پہ, اور جو لڑکی دفن کی جائے گی وہ جہنم میں چلی جائے گی. یہ اللہ کا انصاف ہے, یہ محمد کا وہ تو انصاف ہے. مشرکین کے اس واسطے کو ہے نہ نا میرے دکھائیں. بھائی. دوبارہ سنتے تم کیا کہہ رہے ہو. اب دیکھو, لڑکا بچپن میں اگر مارا جائے وہ جنتیوں کا خادم بن جائے گا, لڑکی چھوٹی عمر میں مار دی وہ جہنم میں چلی گئی. مجھے بتا اللہ کا انصاف کیا ہے اس میں؟ یہ تو حدیث ہے نا میرے بھائی, اللہ کا انصاف ہوتا, اللہ کی تو حدیث کیا ہے قرآن ہے, کہ یہ قرآن میں سالے جھوٹے بتانا. ہیں سارے کے سارے. مشکات مصابی جھوٹا ہے, الالبانی جھوٹا ہے, زبیر علی زئی جھوٹا ہے, ابو داؤد جھوٹا ہے. بول دے, یہاں پہ بات ختم ہو جاتی ہے. یہ نہیں سب نہیں, نے اس میں کو صحیح کہا حدیث حدیث نہیں مانتا میرے بھائی. بھائی آپ سوچ ہے. لیں, حدیث کو اس کو کہتے ہیں, ارے نبی کی زبان سے جو بات نکلتی ہے اسی کو حدیث کہتے ہیں نا, جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے وما ینطق عن الہوی ان ہوا الا وحی یوحی. نبی اپنی مرضی سے کوئی بات نہیں کہتے, جو کہتے ہیں خدا کی مرضی سے کہتے ہیں. تو یہ حدیث جو صحیح ہے, اس کا مطلب نبی نے یہ بات کہی ہے اور خدا کی زبان نے یہ بات کہی ہے, تو اس کو تو مان لے بھائی میرے بھائی. یار لکھا ہوا ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ابن ہاں مسعود نے کہا ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ابے تم لوگ آ کے یہاں پہ کیا بول رہے ہو؟ تمہیں تو امر کا پتہ نہیں ہے. آئی ایم یور ٹیچر بوائے, جا کے اب اپنے اسکالر سے پتا کر, ان سے پتا کر یہ ایسا کیوں لکھا ہے. بچہ بچپن میں مر جائے لڑکا, وہ خادم بن جائے گا پیراڈائز کے جنتی لوگوں کا, اور جب بچی مر جائے جہنم میں چلی جائے گی. کیوں لکھا ہے, جا کے پوچھ کیا ہاں یہ بات تو میں پوچھوں گا بھائی, پوچھو, اور باقی باتیں بھی پوچھنا. اور یہ جو ہے نا کون سی ڈنگی بات؟ ڈنگی نہ کرو یہاں پہ آ کے نہیں نہیں ہمیں نہیں, آگے یہ بولا تو کریں سلام نہیں نہیں المتا برادر, اور پھر آگے چلا کریں ہمارے ساتھ, اور نہیں تمیز نہیں, سے جو رک کے بات کیا کریں نیکسٹ ٹائم. میرے بھائی جو صحیح ہے وہ چیز کو صحیح مانتا ہوں میں, یہ تم نے ہاں پروف چلے کیا, میں تو اس کے بہترین. بارے میں پوچھوں گا بھی. اب آپ یہ بتائیں کہ اللہ کی اندر 2 ٹکے کی اوقات نہیں تھی اس کی کہ وہ اپنی جنت میں جو چھوٹے بچے اس دنیا میں مر گئے ہیں, چاہے وہ مشرکین کے ہیں, ان کو جنت میں جگہ دے دیتا. ایک کو بنا رہا ہے جنت کا غلام, ایک کو جہنم میں ڈال رہا ہے. فیمیل جہنم میں, مرد بچے جنت میں غلام فار ایور. مجھے بتاؤ اس غلامی اس لڑکے کا کیا قصور ہے جو نہیں بھائی, یہ تو ہمیشہ کے بتا, لیے نہیں نہیں, اب غلام ہاں بن کے رہے گا جنت میں. میرے بھائی جو تو نے حدیث بتائی ہے اس بارے میں بھی کنفرم کروں گا, اور تیرے لائیو ارے دوبارہ کرتا آؤں رہنا گا میں یار, اس کا مجھے نہیں پوچھنے. پرواہ بھائی. ہاں میرے پاس اسلام کیو اے کے بڑے آرٹیکلز ہیں, تمہیں پہلے کیو اے کا آرٹیکل دکھایا میں نے, اسلام کیو اے انفو کا پہلے آرٹیکل دکھایا میں نے تمہیں, اس کے بعد تمہیں حدیث دکھائی ہے. اب اس کا کیا کروں جو لڑکی جہنم میں جائے گی. سعید بھائی کو, ایڈم صاحب, سعید بھائی کو سب سے بڑا جھٹکا بھی اس بات کا لگا ہے کہ وہ بچی کو کیوں جہنم میں ڈالا جائے گا. صحیح بات ہے سعید بھائی؟ ہاں, وہ تو میں پوچھوں گا نا میرے بھائی, اچھا, جو اگر یہ حدیث ہے حدیث وہ صحیح صحیح ہے نکلی, کیسا ہے میں تحقیق کروں گا. ہاں, اور اگر حدیث صحیح نکلی اور ویسا ہی ہے جیسے کہ بتایا گیا, تو ثابت ہو جائے گا نا کہ آپ کا جو اسلام والا اللہ ہے یہ ایک اچھا خدا نہیں ہو سکتا. یہ تو ثابت ہو جائے گا نا پھر. نہیں نہیں, اب میں اتنی کنڈیشن بڑی, بھی دیکھوں گا. آپ کی بات اچھا یہاں پہ
ساحل بھائی یہاں پہ مومن ایک جلیبی بناتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ وہ جو بچی تھی وہ بڑی ہو ہاں گئی ہو ارے یار چھوڑ اور دو نہ نہیں بیریڈ الائیو چلیں بچی ٹھیک ہے والی چھوڑ دیں. نو کوئی بڑی نہیں ہوگی. اس کو لے کے آنے دیں, اس کو سوچنے دیں, اپنے اسکالر سے لے کے آنے دیں, پھر اس کے اوپر شرح بھی دکھا دیں گے اس کو. نہ جی جانے دیں اس کو. اب میں اوکے اور نیکسٹ ٹائم آنا نا بھائی, سنو اب آپ کو پتا لگا کہ آپ کو ہم ایز اے اسٹوڈنٹ بھی ڈیل کر سکتے ہیں, تو نیکسٹ ٹائم آنا پانی پی کے آنا, تحمل سے آنا, تاکہ ہم آپ کے ساتھ عزت و احترام اور اچھے طریقے سے بات کریں. ٹھیک ہے سید بھائی؟ اور اس پہ مزید جانکاری چاہیے تو میرے چینل پہ جا کر کے اس پر میں نے اسٹریم کی ہے مکمل, وہ بھی جا کر کے دیکھ لینا بھائی. بالکل لنک بھیج دیں بھائی, لنک بھیج دیں اوکے لنک بھیج دیں. ساجد بھائی اپنا لنک پرائیویٹ چیٹ میں بھی بھیج دیں اس ویڈیو کا, اور مین چیٹ میں بھی بھیج دیں. ٹھیک ہے خان صاحب؟ فیوچر ایکس مسلم ہے سعید خان بھائی, ہمارے فیوچر ایکس مسلم, لکھ کے اور لے سعید لینا. خان بھائی نہیں یہ بھی پتا کر کے آنا کہ جامع ساغر سے اللہ خود پلائے گا کہ نہیں پلائے گا قرآن کی آیات کے مطابق اپنے اسکالر سے. اب ہمیں چھوڑ دیں, اپنے اسکالر سے پتا کر کے آنا, اور پھر بھائی ان سے بھی میری پوچھنا. ایک بات سنو سن. سید خان سنو نہیں اب سنو تم, اور ان سے پوچھنا جب بھی وہ آپ کو کچھ بولیں گے نا, ان کو کہنا سرکار ریفرنس دیں. کیوں؟ ہاں ایسی کیونکہ بات سن کے آ جانا. جب آپ ہمارے پاس آئیں گے نا اور بولیں گے نہیں میرے اسکالر نے یہ کہا تھا, میں آپ سے کیا کہوں گا؟ میں کہوں گا جناب ریفرنس دیں, بالکل ایسی جیسے آپ نے ہر چیز کا ریفرنس مانگا ہے. تو اپنے اسکالر سے بھی کہنا جناب ریفرنس دیں, جو بات وہ بولے گا اس کا ریفرنس لینا اور پھر آنا. اور اسی طریقے سے جس ٹون میں اب آپ بات کریں نا اس وقت, اس ٹون میں آ کے بات کیجیے گا, تو ہم آپ کے ساتھ عزت و احترام سے بات کریں گے. ٹھیک ہے سید خان بھائی؟ بھائی اس کا تو میں تحقیق کروں گا. میرا ایک اصول ہے, کوئی بھی چیز کا تحقیق کرنا اور پلس اس کی کنڈیشن کیا تھی وہ جانے بغیر میں فیصلہ نہیں لیتا ہوں. میں نے کب کیا فیصلہ لوکا ہے؟ ہاں میں نے کیا آپ کہا جو آپ کو؟ مجھے حدیث بتا رہے ہیں, آپ جو حدیث بتا رہے ہیں وہ کس کنڈیشن پہ لکھا گیا تھا وہ جانوں میں نے گا کہا ہے نا پہلے. جا کے پتا کرنا اپنے اسکالر سے. ہاں اور کیا بول ہاں رہا ہوں؟ وہی بات ٹائم کروں دے گا. رہا ہوں نا تمہیں. میں تمہیں مارا ہے, میں نے تمہیں کہا ابھی مانو, کہا ہے میں نے تمہیں کہا ہے ابھی کہ ابھی مانو. نہیں نہیں اوکے کہا تو تم نے, پھر وہی بول اب رہا میں نے ہوں. کیا کہا ہے مجھے بتاؤ, میں نے کیا کہا ہے؟ تم نے سنا میری بات کی نہیں سنی؟ کیا کہا ہے میں نے؟ وہی اسکالر سے پتا کرو, ریسرچ کرو بول رہے بہترین. ہو تم. اور دوسری بات اب یہ بھی لے کے آنا کہ کہاں پہ لکھا ہے کہ اللہ جنت میں اپنے ہاتھ سے نہیں پلائے گا, ورنہ اللہ نے خود کہا ہے کہ وہ جنت الفردوس کے لوگوں کو خود پلائے گا. اور اس کے اندر جو آپ کی تفاسیر ہیں وہ بولتی ہیں کہ وہ اللہ خود پلائے گا, اللہ ول سرو بائی ہمسیلف. ہاں وہ تو پتا ہے بھائی میرے, ٹھیک ہے, اللہ اب وہ خود جو پلائے گا, اس بائی کا ہمسیلف مطلب ہے کئی نا, نکلتے ہیں. بائی ہمسیلف جو ہے نا کہیں نہیں نکلتے. اب اس کے لیے تفاسیر کے اندر جائیے گا تو آپ کو پتا لگے گا. لہذا اپنے اسکالر سے لے کے آئیے گا کہ اس کا تفاسیر رائٹر نے کیا کہا ہوا ہے. ٹھیک ہے, قرآن چیپٹر نمبر 76 کی آیت نمبر 21 ہے, تو اس کو اپنے تفسیر رائٹرز نے کیا کہا ہوا ہے, کس بات کو اس کے اندر صحیح کہا ہوا ہے, وہ بھی لے کے آنا. میں اب ویٹ کروں گا تمہارا. اچھا میرے ٹھیک ہے, بھائی, میرا ایک سوال کا جواب یہ دو مجھے ابھی بھی کہ تم نہیں, ہاں میرے تو کئی سوالات ہیں, میں تو جانوں گا نا ریسرچ کرنے. جیسا کہ آپ مجھے یہ حدیث بتائے, آپ کی بات یہاں برابر ہے, مکمل ہے ایک کہ ایک بھائی ایک ایک یہ چیز, ناانصافی کیوں ہو رہی ہے. صحیح اوور ڈوز ہو جائے گا. ایک ایک چیز یہ لکھ لو, زیادہ ڈسکس کریں گے نا سب بھول جاؤ گے. پہلے ایک چیز پہ تحقیق کرو اور لے کے نہیں آؤ. میں نے تو ہاں لکھ لیا ہے, وہ میں نے اسکرین شاٹ بھی لے لیا ہے, وہ تحقیق کر لوں گا میرا بھائی. ہاں تو وہ ایسے لے کے آؤ, ریکارڈنگ بعد بھی میں کر آگے لیا کی ہے میں بات نے. کریں گے. ایک میں گھنٹے کے اوپر ایک سمپل سوال کرنا چاہتا ہوں آخری کہ سوال ہے, ٹھیک آپ, ہے. ہاں آخری سوال ہے کہ آپ اور ساحل بھائی دونوں جو ایکس مسلم بنے ہیں, تو وہ صرف یہ حدیثوں کے بیس پہ بنے ہیں یا پھر کوئی ابھی خدا سب سے نہیں ہے دنیا میں اس سے پہلے بنے ہیں؟ آدھا گھنٹہ تم سے قرآن پہ بحث کی ہے نا میں نے. قرآن کی کون سی کل ہے سیدھی, چل بتا, قرآن کی کون سی کل نہیں سیدھی ہے؟ نہیں, وہی آپ کو کہاں ڈاٹ دکھا اوکے, ہے کہ یہ بھائی یہ گیو قرآن کے می حساب سے غلط گیو ہے. می ون سورت آف قرآن, ایک سورت دو قرآن کی جو انسانیت کے لیے اچھی ہو, اچھائی ہو اس کے اندر, صرف ون سورت. پوری قرآن ہی انسانیت کے لیے ہے نا میرے بھائی بھائی. 114 میں سے ایک بتا دے جو میں کھول کے پڑھوں ابھی اور اس میں انسانیت کے لیے بہت اچھی چیز لکھی ہو. ابھی تو مجھے یاد نہیں آ رہا ہے. یعنی کہ اب سنو, تم قرآن کھیلنا چاہ رہے تھے اور تم مجھے ایک صورت نہیں دے سکتے ایسی جس میں انسانیت کے لیے بہت اچھی چیز لکھی ہو, کوئی جس کی وجہ سے انسانیت کا کوئی بہت بلا ہو جائے.
एक भी नहीं दे सकते तुम, इमेजिन दैट। अब मैं सही बुखारी के हिसाब से जो अब नबी की सही बुखारी पे सुन्नत चले गए बयान हो। करी गई है, अब एक कुरान नहीं की बात नहीं, कर रहा हूं मैं, सुन, अभी तूने जो सवाल किया है मुझे उस सवाल पे ही रहना है अच्छा अभी। ठीक है मेरे भाई, कुरान में मुझे से नहीं पता, एक सूरत ठीक है, निकाल, सुनो, राइट राइट, एक आपके सूरत ऐसी हिसाब दो, से एक सूरत ऐसी दो जिसमें पूरी इंसानियत के लिए कोई बहुत बड़ी भलाई का काम लिखा हो। कुरान में सिर्फ अल्लाह की तारीफ है, सूरे अर्रहमान में तारीफ है अल्लाह की, कुरान यासीन में में अल्लाह की तारीफ है, तारीफ नहीं है, सूरह रहमान में अल्लाह की तारीफ नहीं है। सूरह तारीफ रहमान है के अल्लाह अंदर, की। सुनोगे, सूरह हाँ रहमान के बोले, अंदर वर्जन बच्चियों की तारीफ है। नहीं नहीं नहीं, सूरह रहमान के अंदर जो जन्नत में वर्जन बच्चियां मिलेंगी उनकी तारीफ है। जन्नत के अंगूरों के बागात की तारीफ है। जन्नत में ये जो आपके मिलेंगे आपको ये लड़के, चैप्टर नंबर 56, ये उसकी तारीफें हैं सूरह रहमान के अंदर। सूरह हाँ मेरे रहमान के भाई, अंदर तो अल्लाह अल्लाह की की तारीफ तारीफ जो है है ना, सूरह जी। सूरह रहमान के अंदर जो अल्लाह की तारीफ है ना, वो शुरू की कुछ आयत में उसके बाद खत्म हो जाती है। और उसमें भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, तुम्हें पता है सूरह रहमान में सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है? कभी खुद पढ़ी है? हाँ मैंने कई बार ट्रांसलेशन सुना है, प्रॉब्लम ही तो जानना चाहता हूँ क्या, क्या आपको ओके क्या चले, वो प्रॉब्लम है जिसके यार जो आप थोड़ी एक्स थल्ले मुस्लिम बने। साल है यार, एक सेकंड तेन तो प्रॉब्लम दस दिन है, कोई मसला ही नहीं का, बैठे हैं ना, ये ले, हाँ बता चला, मेरे भाई, मैं भी चला, जानना पहले चाहता हूँ। पहले पहले सूरह रहमान को देखते क्यों हैं। बता, एक एक बात क्लियर कर देता हूँ मैं, भाई फर्स्ट तूने सूरह रहमान प्रेफरेंस बोली है ना, कुरान का रहता है, वही अरे बता तूने रहा सूरह, हूँ। चुप, तूने सूरह रहमान बोली है ना, हाँ बता मुझे। ओके ये सूरह रहमान है, हाँ चल, अर्रहमान। अर रहमान, ठीक है। अल्लामल कुरान क्या मतलब है? बोलता जा भाई, मैं सुन रहा हूँ। भाई क्या मतलब है अल्लामल कुरान का? टैग द कुरान। टॉट द कुरान, कुरान सिखाया, ठीक है। रहमान हाँ ने कुरान सिखाया। आगे, खलकल इंसान, इसने इंसान को बनाया। मुझे इंसान को बता, बनाया। अल्लाह ने अगर अभी इंसान ही नहीं बनाया था तो कुरान किसको सिखाया? कुरान तो एक आयत पहले सिखा दी है, इंसान तो बाद में बनाया। कुरान किसको सिखा रहा था अल्लाह? अभी तो इस्लाम इंसान बना नहीं है। यहां पे रहमान ने कुरान सिखाया, फिर अल्लाह कहता है हाँ खलकल इंसान, इसने इंसान को बनाया। जब इंसान अभी बना नहीं तो कुरान किसे सिखाया? दरख्तों को। अरे मेरे भाई, इंसान से पहले भी तो कुरान किसे सिखाया, आपका सवाल है ना। तो इंसान से पहले मखलूक फरिश्ते थे जो अच्छा, अल्लाह की फरिश्तों को इबादत सिखाया, करते इंसान थे। को नहीं सिखाया। इंसान को कहां सिखाया? लाजमी पूरे है। पूरे के पूरे कुरान के अंदर दिखा, इंसान को कहां सिखाया? आयत ही गलत है, उसका ऑर्डर ही गलत है, आयत का ऑर्डर ही गलत है। कुरान सिखाया नहीं होना चाहिए। अर्रहमान खलकल इंसान अल्लामल कुरान, अल्लाह ने इंसान बनाया, कुरान सिखाया। ऑर्डर ऑफ आपके द हिसाब वर्सेस से क्या है? हाँ, अल्लाह ये ने, लाइन ऊपर रहना चाहिए था, ये बोलना चाह रहे हो। ऑब्वियसली, ऑब्वियसली, लाजमी सी बात है। अच्छा ये तुम्हें समझ नहीं आएगी। अल्लामुल हाँ नहीं, बयान, बोलो। अगर लाला किसको जी बयान फरिश्तों को सिखाया? भी अब सुनो सिखाया जरा, अब सुनो जरा, न, इंसान बनाने के बाद इंसान को सिर्फ बयान करना सिखाया, कुरान नहीं सिखाया। कितनी स्टूपिड बात है, क्योंकि काफिया और रदीफ बनाना था बस, और कुछ नहीं। अब इसको बयान सिखाया, कुरान नहीं सिखाया। अच्छा इनको छोड़ते हैं, नजम सजदान को भी छोड़ते हैं, इसको भी छोड़ते हैं, ठीक है। आगे ये इसके अंदर भी बड़ी गेमें हैं, लेकिन इसको हम बाद में देखते हैं। असल गेम एक और आपको दिखाते हैं, ये देखें, रब्बुल मशरिकैनी व रब्बुल मगरिबैन क्या मतलब है? मशरिक और मगरिब का रब नहीं, अल्लाह है। मशरिकैन, अरबी के अंदर मशरिक कहते हैं सिंगुलर मशरिक को, तस्निया का मशरिकैन सिगा कहते है, हैं दो मशारिक को, दो मशरिकों को, और वाहिद का मशारिक सिगा नहीं कहते है। हैं मैनी, तीन या तीन से ज्यादा मशरिकों को। अल्लाह ने दो मशरिके और दो मगरिबे का रब है वो। ये दो मशरिके और दो मगरिबे कौन सी होती हैं भाई? मशरिक तो एक ही है जहां सूरज निकल रहा है, मगरिब भी एक ही है जहां पे सूरज गुरूब हो रहा है। ये दो मशरिके और दो मगरिबे कहां से आ गई? रब्बुल मशरिकैनी व रब्बुल मगरिबैन, दो मशरिके, नॉट मशारिक, मैनी मशरिके नहीं है। कुरान में तो बोंगी ही बोंगी है। और ये तुम्हारी वाली आयत है जो तुम कह रहे हो कि रब की तारीफें हैं। कौन सी रब की तारीफें? अल्लाह को तो आम का नहीं पता था कि मशरिक एक ही होती है, मगरिब एक ही होती है। ये कौन सी दो मशरिकों की बात कर रहा है अल्लाह? कई यूनिवर्स है ना मेरे भाई, एक थोड़ी यूनिवर्स है जिसमें ओके तो फिर 38 मशारिक होना चाहिए ना, फिर तो मशारिक होना चाहिए, प्लूरल के अंदर जमा का सही होना चाहिए। ये तो दो का डबल सही है। लिखा गया है ना मेरे भाई। हाँ तो दो, सिर्फ दो दो ही है। दो
दो सिर्फ दो ही है सिंगुलर दुनिया का वही मेरे भाई, प्यूलर का मतलब दो होता है तो सिर्फ दो लगा, प्यूलर का मतलब एक से ज्यादा भी होता है, तो सिर्फ नहीं यहाँ मेंशन दो यार, करेगा नहीं है। नहीं सुनो, अब दोबारा सुनो, स्टूडेंट बनो। अरबी जुबान सिर्फ वाहिद जमा पे नहीं है। अरबी जुबान ओल्ड लिंग्विस्टिक लैंग्वेज है जिसके अंदर होता है वाहिद, दो और तीन या तीन से ज्यादा। वाहिद लिहाजा तस्निया जमा। वाहिद तस्निया जमा, थैंक यू। तस्निया सिर्फ दो है, एब्सोल्युटली टू, सिर्फ और सिर्फ दो। जब यहां पे लिखा होता है ना रब्बुल मशारिक व रब्बुल मगारिब, तो ये होता ढेर सारी। यहां पे है रब्बुल मशरिकैन, सिर्फ दो, एब्सोल्युटली एग्जैक्टली दो मशरिकें, और एब्सोल्युटली एग्जैक्टली दो मगरिबें। अब बताओ। सईद भाई को फिर से एक हाँ झटका मेरे लग भाई, गया। ये भी हो सकता है कि नॉर्थ, जैसा कि नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट जैसा चार होते हैं, तो उस दो का इस दो का जिक्र करा गया हो, कौन से अरे दो वाह। ये भी तो हो का? सकता है ना। नॉर्थ से कभी नॉर्थ स्टार्ट साउथ निकला? ईस्ट वेस्ट। नॉर्थ और ईस्ट को ईस्ट बना दिया, साउथ और वेस्ट को वेस्ट बना दिया भाई। नहीं भाई, क्या जैसा बात। दो मगरिब दो मशरिब का जो जिक्र हो रहा है, हो सकता है ये चार का जिक्र हो, क्या हो ये सकता भी है तो हो भाई? सकता है ना। हेलो, मशरिक मगरिब शमाल और जनूब है, अल्लाह को नहीं पता था शमाल और जनूब का? तो वही बता रहा हूँ ना मेरे भाई। और फिर यहाँ पे अल्लाह दो मशरिक दो मगरिब क्यों कह रहा, शमाल जनूब क्यों नहीं कह रहा? ये अब इसकी तफसीर में जाना तुम्हें पता लगेगा कितनी बड़ी बोंगियां मारी हुई हैं। तुम नहीं मुझे नहीं नहीं, कहते हो कि नहीं मैं बताओ तफसीरें भाई, नहीं ये खाता, तो देखो, ये ये जो बोंगी चार है। का बता रहे हैं, ये दो और ये दो हो सकता है मेरे हिसाब से। कौन से दो? दो आपके मशरिक हिसाब से साबित करो, दो नहीं नहीं, मशरिक मैं साबित क्या करो। बता रहा हूँ आपको, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ जो अबे है ना, ईस्ट वेस्ट को इन गोली मारो, मशरिक मगरिब शमाल जनूब, ये है हाँ चार। मेरे भाई। अच्छा, अब अल्लाह को शमाल जनूब का नहीं पता था, उसकी लैंग्वेज में नहीं था शमाल जनूब? तो आगे बता मेरे भाई, आगे बता। क्या ये तो आगे मैं, बताऊं? पहले ये बताना शमाल जनूब कहां गया, ये दो मशरिक दो मगरिब कैसे हो गई? तो वही तो बोल रहा हूँ ना मैं, तो जब तू मेरी बात को तस्लीम नहीं कर रहा है तो आगे बता, और क्या? क्या अच्छा गलत है। नहीं, आगे क्या? बेटा दफा हो जा, गेट लॉस्ट, यू आर डन, यू आर डन, एब्सोल्युटली डन। जब तू कह रहा है ना लंगड़ी मशरिक का मतलब है मशरिक नॉर्थ वेस्ट, तो भाई इसका मतलब है तुम अब बिल्कुल डिनाइल मोड में आ गए हो, और तुम्हें पता है कि यू आर हो गया, फिनिश्ड, खत्म, खत्म हो गया। टाटा बाय बाय। 35 अब की तुम दिखा दी बगैरती है भी दिफा आए हुए करने हो। के लिए दिफा कर रहा है बस। हाँ, और जब बगैरती भी आ जाता है ना बंदा, उसके साथ बात नहीं हो सकती। अब लाले तुम इसकी बगैरती भी आ 35 गए भी हो। तो है, सूरह रहमान की 35। अल्लाह वही ना सर, उसको बगैरती नेमत भी आ गया ना, बताता जब है। बंदा बगैरती भी आ जाए साजिद, जब बंदा बगैरती भी आ जाए ना, तो उसका कोई इलाज नहीं है। बगैरत का इलाज नहीं होता, कम अकल का इलाज होता है, बेवकूफ का इलाज होता है, बगैरती का इलाज नहीं है। अच्छा एडम भाई, एक काम करो, तुम जो मुझे बोल रहे हो एक्स मुस्लिम बनोगे, मैंने तुम्हें नहीं जो बोला एक्स आयतों मुस्लिम का, बनोगे। नहीं नहीं, वो जो आयत बताते हो आप, जो उसका तर्जुमा देते हो, जो डेफिनेशन देते हो, उस हिसाब से भाई जो लॉजिक फिक्स नहीं बैठ रही है आपके हिसाब से, जो आप बोल रहे हो कि भाई एक ऐसी लॉजिक है, पहले इल्म सिखाया फिर इंसान को बनाया, जो जो आप लॉजिक प्रूफ कर रहे हो, क्योंकि मैं इसका जवाब इसलिए नहीं दे सक रहा हूँ कि मेरे को उसका मुकम्मल मुझे जवाब नहीं पता अबे है। तो जाना एक अपने चीज स्कॉलर्स के पास जाके एक पता चीज सुन करना। सुन सुन मेरे भाई, और नहीं, अब नहीं मैं सुनना।